अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। नावल का नाम नावल के दरमियान में बता दिया जाएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात का 15 रोज़ा बिजनेस टूर और उसका एक्सपीरियंस उसके लिए बेहद शानदार रहा था। अनीस साहब के तवज्जो से मिलने वाला ये कॉन्ट्रैक्ट उनकी कंपनी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला था। अब अपनी कंपनी की तरक्की उसके लिए पहले भी अहमियत की हामिल थी। अब तो ये कंपनी फ़कत चंद साल के अरसे में इंटरनेशनल लेवल पर अपना मुकाम बनाने जा रही थी। दुबई में उनके बिजनेस पार्टनर अनीस साहब थे। वो सदीकी एंड कंपनी के ऑनर अजीज़ सदीकी के साथ इस मीटिंग में बतौर उनके पर्सनल असिस्टेंट शरीक रहा। प्रमोशन के बाद ये उसका पहला एक्सपीरियंस नहीं था। अपनी जहानत और काबिलियत के बलबूते पर वो इतने कम वक्त में सदीकी साहब की कंपनी में इस ओहदे पर पहुंच पाया था। वो एमबीए था। आंखों से चमकती जहानत और काबिलियत किसी तारीफ की मरहून मिन्नत ना थी। जभी तो इतने सारे वर्कर्स के बावजूद इस अहम मीटिंग को अटेंड करने सदीकी साहब ने ख़ास तौर पर ज़िकैया जैसे काबिल बंदे का इंतखाब किया था। कॉन्ट्रैक्ट अपने नाम करवाकर सदीकी साहब उसके गले लगे, मुबारकबाद देने लगे। तभी उसका फ़ोन ब्लिंक करने लगा। मॉम की इमरजेंसी कॉल और बुलावे पर वो तो एकदम चकरा कर रह गया। अभी तक तो वो अपनी टीम की कामयाबी को एंजॉय ना कर पाया था कि अचानक ये क्या आफत आन पड़ी। वो शायद कोई बहाना मसरूफियत का बना के इन्हें टाल भी देता अगर मामला उनकी सेहत से रिलेट ना होता। वो सारे काम छोड़ छाड़ अगले दिन की फ़्लाइट लेकर फ़ौरन पाकिस्तान आन पहुंचा। मम्मा की सेहत कदरे बेहतर देखकर उसके दिल को सुकून मिला, मगर मम्मा की ख्वाहिश जानकर तो वो भुंचका रह गया। व्हाट मॉम, नो वे, इट इज़ इम्पॉसिबल। उसने फ़ौरन से पेशतर उनकी बात रद्द कर दी। मगर वो मम्मा ही क्या, जो यूं ही हार मान लेती। अपनी कस्में दे दिलाकर उन्होंने बड़ी मुश्किल से ही ज़िक्रिया को कन्विंस कर लिया। मामला अगर इस कदर संगीन ना होता या मम्मा की सेहत का मामला ना होता तो शायद कभी आमादा ना होता। उसका सब कुछ तो उसकी मम्मा ही थी। मजबूरन उसे मॉम की ज़िद पर हामी भरना पड़ी, जिसका पछतावा बिच्छू बनकर कितने दिनों उसे तंग करता रहा। सदीकी साहब की कॉल्स पर कॉल्स आ रही थीं, लेकिन उसका सारा जोश जैसे मांद पड़ने लगा। अपना बिजनेस, कामयाबियां, रोशन मुस्तकबिल, उसके सारे ख्वाब रेजा रेजा होकर बिखर गए। अभी तो ठीक से वो अपनी कामयाबी का जश्न तक ना मना पाया था। मुखालिफ को शिकस्त देकर खुद एक मुकाम बनाना कोई इतना आसान तो ना था। यहाँ रहना तो अपने ख्वाब और ख्वाहिशात से दस्तबरदार होने के मुतरादिफ था। ये बात उसे कतई मंजूर ना थी। जिस हफ्ज़दा माहौल से शुरू से वो कतराता रहा, अब तमाम उम्र इस घुटन ज़दा माहौल में रहने का तसव्वुर भी उसके आसाब पर भारी पड़ने लगा। मगर मम्मा ने अपनी ख्वाहिश पूरी करके ही दम लिया। मंगनी के अगले रोज़ ही वो वापस चला गया, मगर अब पहले वाली गर्मजोशी और इश्तियाक बहुत पीछे रह गया था। ज़र्क बर्क आंचल गेंदे के फूलों से सजी सीढ़ियाँ, उपटन हल्दी और फूलों की महक से रचा बसा माहौल, जा बजा बिखरे फूलों की पत्तियाँ और बेफिक्री से गूंजते कहके कसे उस्मानिया की सबसे छोटी लाडली मरवा की मायों की तकरीब अपने ज़ोरों शोर पर थी। मरवा 5 भाइयों की इकलौती लाडली अपने घर की होने जा रही थी। गो के घर एक ही था, सिर्फ पोर्शन तब्दील होना था। मगर मरवा की रुखसती का तस्वुर भी कसरे उस्मानिया के अफराद के लिए सुहाने रूह था। इस नन्ही चिड़िया में तो पूरे घर की जान थी। सबसे बड़े उमैर तो अभी से बिझे बुझे से लग रहे थे, हालांकि शादी में अभी 4 दिन बाकी थे। जाजी आहद सादी भी मुंह फुलाए हर काम अंजाम दे रहे थे। सिर्फ ज़ेब भाई खासे मुतमईन लग रहे थे और हर काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। ज़मर ताया की बेटी की को ख़ास उमैर भाई की तरफ से ऑर्डर मिला था कि इन्हें एक पल के लिए भी मरवा को तन्हा उदास रहने नहीं देना। सो वो पूरी तकरीब में साये की मानिद उससे चिपकी रही। दोनों की आपस में वैसे भी बहुत जमती थी। पापा भी पूरी तकरीब कमरे से बाहर ना निकले, उल्टा मरवा को ही जाकर उन्हें बाहर लाना पड़ा।
मरवा के जाने से उदास तो वो भी बहुत थे। मरवा की खुशी उनके लिए हर शय से मुकद्दम थी। गोटे किनारी लगे लिबास में सफ़ेद फूलों के जेवर बालों और कलाइयों में लपेटे वो चांद से उतरी कोई हूर लग रही थी। उसके शफाफ बेफिक्री लिए कह के ज़िक्रिया को सरासर अपनी बेबसी का मजाक उड़ाते महसूस हो रहे थे, जबकि फुफ्फो उसकी बनाएं उतारते न थक रही थीं। जैसे तैसे करके मायों की रस्म इख्तिताम को पहुंची। ज़की तकरीब ख़त्म होने से कबल ही कमरे में बंद हो गया, मगर मरवा की आवाज़ और कहके जैसे अब भी उसका ताक़ुब कर रहे थे। उस्मान ज़िया पेशे के एतबार से मुकामी कॉलेज में प्रोफेसर रह चुके थे। समरीन बेगम उनकी चचाजाद होने के साथ उनकी मनकूहा भी थीं। इन्हें इस रिश्ते ख़ास से कोई परखाश तो ना थी, मगर कातिब तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। जब उनका दिल अपनी कुलीग हुमा बेग पर आ गया, जब वापस जाने की तमाम राहें मसदूद हो गईं, हुमा भी उस्मान साहब की शख्सियत से खासी मरूब थीं। यूँ बात शादी तक जा पहुंची। मामा को जब पता चला तो उन्होंने जैसे आसमान सर पर उठा लिया। यूँ तो उस्मान इस लड़की को छोड़ दे जो अब उनकी दूसरी बेगम थी, या उनका मरा हुआ मुंह देखे। समरीन भी उस्मान साहब की बेरुखी से दिल बर्दाश्ता हो गई थी। उस्मान बेग ने किसी की भी परवाह ना करते हुए हुमा का साथ देने को तरजीह दी। पापा ये गम बर्दाश्त न कर सके और बिस्तर से लगकर रह गए। जवान बेटे की बेरुखी का गम किसी तौर कम ना हो पा रहा था, इसलिए शायद कुदरत को उन पर रहम आ गया और घर से जाने के महज 11 माह बाद वो नन्ही रोहा को लेकर वापस आ गए। हुमा डिलीवरी में पेचीदगी के सबब मौका पर ही दम तोड़ गई थी। रोहा को 2 माह तक खाला ने पाला, जब तक उस्मान मियाँ इस सोग में पड़े रहे। ज़ख्म वक्त के साथ मंदमिल होने लगे तो आपा बेगम ने ही मशवरा दिया कि इन्हें दोबारा घर जाकर अपनों से माफ़ी मांग लेनी चाहिए। इस तरह उनकी तकलीफ़ों का बार कुछ कम होगा। आपा की बात सुनकर वो सोच में पड़ गए। आपा के ही कहने पर वो भी रोहा को लिए बाबा के कदमों में जा गिरे। वो बाप थे, बेटे की जुदाई ने उनके नातवा कंधों को मज़ीद कमज़ोर कर दिया था। अब इतने दिनों बाद उसे सामने पाकर वो सारी नाराज़गी भूल भाल गए और यूँ समरीन ने भी नन्ही रोहा को गले से लगा लिया। उनके घर की खुशियां फिर से लौट आई थीं। समरीन के यहाँ यके बाद दिगरे 2 बेटों की आमद से उनके कदम ससुराल में क्या जमे और उस्मान साहब के सामने उनकी कदर अहमियत बढ़ गई। इन माह साल में बाबा भी चल बसे। सारे कसरे उस्मानिया पर अब उस्मान साहब का राज था और इन्हें अपनी चहीती रोहा से बेहद लगाव था। वक्त के साथ उनका लगाव मज़ीद बढ़ने लगा। नन्ही रोहा में जैसे उनकी जान थी। बाबा की सारी जायदाद का 30% हिस्सा और घर उन्होंने रोहा के नाम कर दिया। समरीन बेगम को उनके फैसले से ज़्यादा खुशी तो ना थी, मगर शौहर के सामने कुछ कहने की हिम्मत ना हुई। वक्त बीतता गया, वक्त का सिक्का पलट गया। उनके तीनों बच्चे जवानी की दहलीज पर कदम रख चुके थे। रोहा की शादी बाबा ने उसकी पसंद के मुताबिक खालाजाद हमज़ा आज़र यज़दानी से कर दी। हमज़ा जो कि आवारा मिजाज का शख्स था, पता नहीं रोहा को इस आवारा बदमाश शख्स में क्या नज़र आ गया। समरीन बेगम कुड़कर रह गईं। रोहा की जल्दबाजी और बेसोचे समझे फैसले और उस्मान साहब की बेजा हमायत से अब वो आजिज़ आ चुकी थीं, या फिर इन्हें हमज़ा की फितरत का इल्म हो चुका था। बहरहाल जो भी था, वो रोहा के इस फैसले से ज़्यादा खुश न थी। उनके अपने दोनों बेटे वाजिद और असद का निकाह उन्होंने ख़ानदान में ही कर दिया। अपनी डगर पर रवां ज़िंदगी जैसे थम गई। उस्मान साहब एक रोज़ रात को यूं ही चुपके से दारफानी से कूच कर गए और फ़कत 6 माह बाद समरीन बेगम भी चंद दिन अलील रहकर चल बसीं। वक्त रुक सा गया। कसरे उस्मानिया पर जैसे सन्नाटों का रात छाने लगा। वक्त के साथ ज़ख्म तो मंदमिल होने लगे, हसीन शामें रातों में बदलने लगीं। वक्त मरहम बनने लगा। ज़िंदगी अपनी डगर पर रवां दवां थी। अब हमज़ा के रंग खुलकर सामने आने लगे। रोहा से रकम का मुतालबा और हक वसूलने के मुतालिक जिद करता। उसकी तबीयत में हिर्स और लालच बढ़ने लगा। मोहब्बत का नशा उतरा तो हाथ में सवाई पछतावों के कुछ ना रहा। वो कमज़र्फ इंसान पैसे के लिए उस पर हाथ उठाने तक दरेग ना करता। पहले पहल वो उसकी ज़्यादतियों को खामोशी से सह लेती, पर जब उसकी ज़्यादतियाँ और तकाज़े बढ़ने लगे तो उसकी हिम्मत जवाब देने लगी। रोज़ लड़ाई झगड़ा मार कुटाई उसके पागलपन में बजाय कमी के और इजाफा होने लगा। उनकी शादी को 3 साल का अरसा बीत चुका था
اور اتنے عرصے میں وہ اس شخص کی فطرت سے بخوبی آشنا ہو چکی تھی۔ اس نے روحا سے شادی صرف پیسوں کے لیے کی تھی، اور اس دن تو حد ہو گئی۔ اس ذلیل شخص نے روحا کو مار کر آدھی رات کو گھر سے نکال دیا کہ جب تک وہ اپنے بھائیوں سے اپنے حق کا مطالبہ نہ کرے تب تک اس کے لیے اس گھر میں کوئی جگہ نہیں۔ ذکریہ اس وقت فقط 1.5 برس کا تھا۔ اسے یہ شرط قطعی منظور نہ تھی۔ اتنے مہربان شفیق بھائیوں سے وہ کس منہ سے مطالبہ کرتی جنہوں نے اس کی ہر ضرورت بنا کچھ کہے پوری کی۔ اس مطلبی شخص اور اپنے سگے رشتوں میں کسی ایک کو چننا تھا۔ اس نے فیصلہ ہو چکا تھا۔ وہ خاموشی سے بنا کچھ کہے میکے آ کر بیٹھ گئی۔ بھائیوں کے اصرار پر بھی وہ سچ بیان نہ کر سکی۔ حمزہ آذر نے مجھے گھر سے نکال دیا، اور میں اب نہیں چاہتی کہ ذکریہ پر اس کے حریص باپ کا سایہ تک پڑے۔ بھائی اس کے گھریلو حالات سے بخوبی واقف تھے۔ پہلے بھی فیصلہ روحا کا اپنا تھا، اب بھی انہیں روحا کے کسی فیصلے پر اعتراض نہ تھا۔ ان کے لیے روحا کی اپنی خوشی اور رضا مقدم تھی، اس لیے انہوں نے خریدنے کی کوشش نہ کی۔ روحا اپنے بیٹے کے ساتھ اوپر والے پورشن میں رہنے لگی۔ 4 کمروں پر مشتمل ہوادار کھلے پورشن میں ان کی ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ حمزہ نے تو ذکریہ کی ذمہ داری اٹھانے سے بھی انکار کر دیا۔ ان کے باقی اخراجات تو بھائی خوش اسلوبی سے اٹھا رہے تھے، پر ذکریہ کو اعلیٰ تعلیم دلانے عمیر کے پاس ابروڈ بھیجنے کے لیے روحا بیگم نے بینک میں رکھے اپنے زیورات بیچ ڈالے۔ جب بھائیوں نے سنا تو بہت خفا ہوئے۔ تم نے تو کبھی ہمیں سگا سمجھا ہی نہیں، ورنہ اتنا بڑا فیصلہ کرنے سے قبل ایک مرتبہ مشورہ تو ضرور کرتی۔ ذکریہ بھی میرے لیے عمیر اور زیب کی طرح ہے، تم نے ایسا کیسے سوچ لیا کہ میں اس کی ذمہ داری سے یوں چشم پوشی سے کام لوں گا؟ واجد سخت برہم لگ رہے تھے۔ روحا بیگم اپنی جگہ چور سی بن گئی۔ ایک پل میں ہمیں یوں غیر کر دیا۔ اسد کے اندر بھی خفگی نمایاں تھی۔ حمزہ نے جو کیا اس کے بعد تو لگا جیسے وہ تپتی دھوپ تلے آن کھڑی ہو، پر آج ان دونوں بھائیوں کے الفاظ نے جیسے اس کا مان بڑھا دیا۔ حمزہ سے اس کے تمام تعلق جیسے ختم ہو کر رہ گئے تھے۔ وہ گھر بیچ کر نہ جانے کہاں بیرون ملک چلا گیا، اسے یوں بے سہارا چھوڑ کر، پر اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ بھائیوں کے شفیق وجود اس کے لیے کسی گھنے سائے کی طرح تھے۔ اس کی پلکیں شکر سے بھیگنے لگیں۔ ذکریہ اب 10 سال کا ہو چکا تھا۔ ننیہال میں اپنے ہم عمر زیب اور چھوٹے ماموں کی بیٹی زمر سے اس کی بالکل نہ بنتی۔ وہ سنجیدہ اور کم گو تو پہلے سے ہی تھا، وقت کے ساتھ اس کی سنجیدگی متانت طبیعت میں ناگواری بیزاریت اود کر آنے لگی تھی۔ وہ خود کو اس ماحول میں ایک قیدی کی طرح محسوس کرنے لگا، ایک ایسا پنچھی جس کے دونوں پر کاٹ کر پنجرے میں بند کر دیا گیا ہو۔ مما کو پل پل ماموں ممانیوں کے احسان تلے دبے دیکھ وہ خود کو دنیا کا بے بس ترین انسان تصور کرنے لگا۔ کم عمری ہی سے اس کے دل و دماغ میں نہ جانے کیا خناس پکنے لگا۔ ہما کے ساتھ ماموں کے 2 بھائیوں کے احسانات کو فقط ڈھونگ دکھلاوا گرداننے لگا۔ اس کے نزدیک ان سب کی کوئی وقت نہ تھی۔ وہ اپنے ساتھ زیب عمیر کا موازنہ کرتا تو عجب احساس میں گھر جاتا۔ وہ اپنی اس محرومیوں بھری زندگی کا اصل قصوروار انہیں ہی قرار دیتا۔ مما نے اس کی حالت کے پیش نظر اسے عمیر کے پاس ابوڈ بھیج دیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ذکی اس ماحول میں رہ کر کسی خود ترسی کا شکار ہو، یا کہیں ان کے بھیانک ماضی کا آسیب ان کے بیٹے کے مستقبل کو نگل نہ لے۔ وہ ذکریہ کو حمزہ کے سائے سے بھی دور رکھنا چاہتی تھیں۔ وہ اپنی زندگی کی غلطیوں سے سبق سیکھ چکی تھیں۔ اب ذکریہ کو وہ آئیڈیل لائف دینا چاہتی تھیں۔ آزادی اسے راس آئی تھی۔ اب وہ اس گھٹن زدہ ماحول میں جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ عمیر ہائر ایجوکیشن کے بعد اب بزنس میں ڈیڈ کا ہاتھ بٹانے لگا، جبکہ ذکریہ MBA کرنے کے بعد وہیں پر صدیقی صاحب کی کمپنی میں جاب کرنے لگا۔ مما نے اس کے فیصلے پر کوئی اعتراض نہ کیا۔ اسے اور کیا چاہیے تھا؟ اس کی شدید خواہش تھی کہ پاکستان میں اس کا اپنا گھر ہو۔ وہ اپنا ایک الگ مقام بنانے کا خواہش مند تھا، اس لیے اس نے تہیہ کر لیا کہ جب تک وہ اسٹیبلش نہیں ہو جاتا وہ پاکستان واپس نہیں لوٹے گا۔ اس کے دن رات اس کوشش میں لگے تھے کہ وہ اپنی پوزیشن کلیئر کر کے خود اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر اپنی الگ پہچان بنائے۔ وہ اپنے عہد پر قائم ہی رہتا اگر اچانک مما کی کال نہ آ جاتی۔ ایسے خود سے کیے عہد کو توڑنا پڑا اسے۔ اس کا بس سب کچھ مما ہی تھی، اور اتنی تگودو اور محنت اس نے مما کے لیے ہی کی تھی۔ اس لیے فقط مما کی ایک کال پر وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر واپس آ گیا، پر مما کی خواہش کم، ضد پر وہ ہتے سے اکھڑ گیا۔ مما کو اس سے ایسی بے مروتی اور انکار کی توقع نہ تھی۔ ذکریہ نے کبھی ان کی بات رد نہیں کی تھی۔ انہوں نے ذکریہ کی رائے لیے بغیر ہی مروہ سے اس کا رشتہ طے کر دیا تھا۔ انہیں اپنی تربیت پر پورا بھروسہ تھا کہ ذکی ان کا مان ہرگز نہ توڑے گا۔ ذکریہ کے انکار سے ان کا مان کرچی کرچی ہو گیا۔ وہ جیسے ڈھہ سی گئیں، پانی اب سر سے اوپر ہو چکا تھا۔
वापसी की तमाम राहें मसदूद थीं। इन्हें जैसे भी करके ज़िक्रिया को मनाना था। उन्होंने खाना पीना यहाँ तक कि ज़की से बोलचाल तक तर्क कर दी। मम्मा की नाराज़ी ने उसे अजीब दौराहे पर लाकर खड़ा कर दिया। ना चाहते मम्मा की बात मानते उसे ये कड़वा घूंट भरना पड़ा। मम्मा उसके इकरार से जैसे जी उठी। ज़िक्रिया ने इन्हें अपनों के सामने शर्मिंदा होने से बचा लिया और मम्मा की खुशी से बढ़कर उसके लिए कुछ अहम ना था। दूसरी तरफ कसे उस्मानिया में भी एक नई लहर दौड़ गई। ज़िक्रिया के इकरार ने सबको पुरस्कून कर दिया था। ज़िक्रिया जैसा समझदार लड़का इन्हें मरवा के लिए और कहाँ मिल सकता था। तो झट मंगनी की तैयारियां शुरू हो गईं। मंगनी के अगले दिन ज़िक्रिया किसी से बिना कुछ कहे वापस चला गया था, मगर अब उसका सारा जोश, सारी दिलचस्पी मांद पड़ चुकी थी। जहाँ मम्मा ने खुद घुट घुट कर सारी उम्र गुजार दी, अब उसे भी सारी उम्र इन्हीं के एहसान तले दबकर रहना था, जो उसे कतई मंजूर ना था। पर फिलहाल मम्मा को समझाना उसे दुनिया का मुश्किल तरीन काम लगा था और मम्मा ने भी उसकी खफगी के खातिर ख्वाह असर न लिया था, क्योंकि वो जानती थी कि जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा और इन्हें इस वक्त का शिद्दत से इंतज़ार था। रात को तकरीब से थकी हारी कपड़े चेंज किए बिना ही बिस्तर पर ढह गई। सुबह उजली उजली रोशन सूरज की किरणें पर्दों से छिनकर आने लगी। फ्रेश होकर जो जी को काफ़ी को कहकर वो बाहर लॉन में चली आई। इरादा थोड़ी देर ताज़ा हवा में चहलकदमी का था। सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी थी। लॉन की तरफ बने जीनों में मुंह फुलाए आदि और गोशी बैठे थे। आगे बढ़ने का इरादा तर्क करके वो उनकी जानी बढ़ी। क्या हुआ गोशी, क्या फिर कोई झगड़ा हुआ है तुम दोनों का? उसकी पूनी खींचते उसने चढ़ाया। आप झूठी हो, फेक हो। आपने कहा था कि हमें छोड़कर कभी नहीं जाएंगी। नन्हे आदि ने मुंह बसोर कर कहा। हाँ, अंकल कह रहे थे आपकी शादी हो जाएगी और आप हमें छोड़कर चली जाएंगी, तो हमें स्टोरीज कौन सुनाएगा, हमारे साथ खेलेगा कौन? गोशी रोनी सूरत बनाकर बोली। अच्छा, कोई भी आकर तुमसे कुछ भी कह दे, यकीन कर लोगे? अच्छा बताओ, मसलन कौन से अंकल? ज़की अंकल। गोशी के कहने का अंदाज ऐसा था जैसे कोई कड़वी गोली निकल ली हो। तो आदि ने टेरेस पर खड़े फ़ोन पर किसी से बात करते ज़िक्रिया की जानिब इशारा किया कि उसकी मुश्किल आसान कर दी। ज़िक्रिया भी सरसरी नज़र इन पर पड़ चुकी थी। उनकी बातों से वो डिस्टर्ब हो रहा था। वो तो यहाँ खड़े हैं, मौसूफ पागल है वो, पागल है वो जो ऐसा कहता आपकी मम्मी को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। उसने बात जानबूझकर तेज़ आवाज़ में कही थी। रियली मम्मी, आप हमें छोड़कर नहीं जाओगी? प्रॉमिस करो। आदि तो जैसे उसके सर हो गया। अच्छा बाबा प्रॉमिस। अब खुश? उसके गाल पर प्यार करते कहते उसकी नज़रें बेसाख्ता टेरिस की जानिब उठी, जहाँ अब भी ज़िक्रिया मौजूद था। एक शरारती मुस्कुराहट उसके लबों का अहाता कर गई। डाइनिंग टेबल पर आज खिलाफे मामूल ज़िक्रिया मौजूद था। जब से वो आया था आज पहली मर्तबा वो इन सब के साथ मिल बैठकर खाना खा रहा था। अफशीन बेगम और रोहा बेगम तो जैसे उसके आगे पीछे हो रही थीं, वरना जब से वो आया था शाज़ो नादर वो घर पर मिलता, डिनर भी बाहर कर लेता, अक्सर लेट नाइट तक बाहर ही रहता। तब तक अफराद खाना खा चुके होते, मगर वाजिद साहब ने उसे ज़बरदस्ती रोक लिया। वो बरवक्त बहाना तक ना बना सका। खाने के दौरान मरवा की नज़रें किसी दीदा दलेरी और ढिठाई और बेबाकी से उस पर जमी थी। सब लोग अपने खाने में मगन थे, शायद इसलिए किसी ने नोटिस ना किया, पर उसकी नज़रों से इससे कोफ्त सी होने लगी। दांत पीसते दिल ही दिल में उसकी बेबाकी पर कुड़ते वो दोबारा प्लेट पर झुक गया। ना जाने क्या सोचते उसने हाथ आगे बढ़ाकर चावल की ट्रे उठानी चाहिए, मगर ये क्या। दूसरी जानिब से मरवा बज़ाहिर ट्रे को पकड़े शरीर ही सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए उसके ज़ब्त को आजमाने लगी। सब्र का घूंट भरते उसने हाथ ढीला छोड़ दिया। अतल मकदूर वो उसकी जानिब देखने से भी गुरेज बरतने लगा। उसे देखते ही उसका पारा हाई होने लगता। मम्मी के सामने खुद को नॉर्मल जाहिर करता था। जो फैसला होना था सो हो चुका। अब वो अपनी किसी गलती के सबब मम्मी के लिए कोई नई मुसीबत खड़ी नहीं करना चाहता था, चाहे उसके लिए उसे यह कड़वा घूंट मरवा ही क्यों ना पीना पड़े। वो ख्यालों की दुनिया में खोया था कि अचानक पाँव पर किसी के पैर की अजीब एहसास पर करंट खाकर पीछे हटा। सब खाने के साथ अपनी बातों में लगे थे। सिर्फ मरवा की बेबाक निगाहें उस पर मरकूज थीं। उसके यूं उछलने पर मुस्कुराहट छुपाने के लिए उसने ग्लास लबों से लगा लिया और उसकी शक की तायीद हो गई। अब वो थोड़ी तले हाथ रखे उसकी हालत को देखकर महफूज होने लगी। बेहयाई ढिठाई की हद है। बाप भाइयों की मौजूदगी में कैसी दिलेरी बेबाकी से उसे तक रही थी। उसे शायद इन सब चीज़ों से फ़र्क ना हो, पर ज़िक्रिया की तबीयत को ये सख्त नागवार गुजरा, इसलिए फ़ौरन मज़ीद कुछ कहे बिना माजरत करता वहाँ से निकल आया। लड़की नहीं, आफत है आफत। इसने तो मेरी लाइफ हिल बना के रख दी है। इस घर में रहना तो अब नामुमकिन है, मगर मॉम को पता नहीं क्या अपनों से मोहब्बत का भूत चढ़ा है, और वो मोहतरमा ना जाने इसको इसके घर वाले कैसे झेल लेते हैं। तुम एक बार मिलो उससे, आई एम श्योर दोबारा कभी पाकिस्तान आने का नाम ना लोगे। पूरी की पूरी चुड़ैल है। ममा न जाने क्यों उसे मेरे सर मरना चाहती है।
स्मोक करते स्काइप पर अपने कुलीग कम दोस्त से बात करते वो दिल की भड़ास निकाल रहा था। दूसरी जानिब अदील का ज़ोरदार कहका निकल पड़ा। भाई मानना पड़ेगा, ज़रूर मोहतरमा कोई पहुंची हुई तोप चीज़ है जिसने ज़िक्रिया उस्मानी को नाको चने चबवा दिए। मेरी तो शिद्दत से भाभी साहिबा से मिलने की ख्वाहिश है। आखिर इन्हें सल्यूट करना तो बनता है। आखिर उन्होंने टक्कर किससे ली है? अदील की बात पर वो सोच में पड़ गया। यू आर राइट, कम अज़ कम उसे ये तो पता चलना चाहिए आखिर उसने टक्कर किससे ली है। चंद एक इधर उधर की बातें करके अदील ऑफलाइन हो गया, लेकिन उसके गिर्द बेशुमार सोचों के अंबार जमा होने लगे। बिलाखिर किसी फैसले पर पहुंचने के बाद उसने सिगरेट एशट्रे में मस ली और एक नंबर डायल करने लगा। दूसरी जानिब पहली ही बेल पर फ़ोन रिसीव कर लिया गया। हेलो, ज़िक्रिया उस्मानी बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान से। निकाह की तकरीब ज़िक्रिया की ख्वाहिश पर नहायत सादगी से रखी गई। तकरीब की अरेंजमेंट बाहर लॉन में रखी गई थी। मरवा के निकाह को अभी चंद घंटे ही गुजरे थे, जबकि घर के सभी बड़े लाउंज में मौजूद अहम डिस्कशन कर रहे थे। ज़िक्रिया की बात पर हॉल में मौजूद तमाम नफूस को जैसे सांप सूंघ गया। ये सब क्या है ज़की? ऐसा क्या बचपना है? मम्मा आगे बढ़कर उसके कंधे पर हाथ रखते सवाल करने लगी। हाँ बेटा, ये भी तो तुम्हारा घर है, तो कहीं और जाने की भला क्या ज़रूरत है? ताया अब्बा भी आगे बढ़े। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है, इसलिए प्लीज़ मुझे फोर्स ना करें। और वैसे भी अब मैं अपना घर ले चुका हूँ, तो सोचा क्यों आप लोगों पर बोझ बनूं। अंदाज में सर्दमहरी नुमायाँ थी। और वैसे भी कहीं ना कहीं हर लड़की की ख्वाहिश होती है कि उसका अपना घर हो। आई एम श्योर मरवा भी ऐसा ही सोचती होगी, इसलिए अगर उसे कोई एतराज़ नहीं तो मुझे नहीं लगता आप लोगों को इस पर कोई एतराज़ होना चाहिए। मॉम बेयकीनी से उसे देखने लगी, जिसके अंदाज तेवर बिल्कुल बदले बदले लग रहे थे। ये वो ज़िक्रिया तो कतई ना था जिसके लिए मम्मा की बात और हुक्म हर चीज़ पर मुकद्दम थी। वही ज़िक्रिया जिसने इनका सर हमेशा फ़ख्र से ऊंचा किया था, आज वही इनके अपनों के सामने इनका सर झुकाने का सबब बन रहा था। वो हैरत से और दुख की मिली जुली कैफियत से उसे देखने लगी। अपना घर? ये भी तो तुम्हारा अपना घर है। और फिर हमने ऐसा सोचा तक नहीं, शुरू से यही तय हुआ था मरवा यहीं रहेगी। पहले तो तुम्हें कोई एतराज़ ना था, अब अचानक ये ख्याल तुम्हारे दिमाग में आया कहाँ से? वो भी आज के दिन जबकि बाहर मेहमान मौजूद हैं, बाहर सारा ख़ानदान मौजूद है। ऐसा ना हो कोई बात निकले, तमाशा हो या फिर इस घर की बदनामी हो। समझने की कोशिश करो ज़की। अफशीन बेगम आगे बढ़कर उसे समझाने लगी। और फिर मरवा वो हम सब के बगैर कैसे रहेगी? उनके अंदाज में फ़िक्रमंदी थी। एग्जैक्टली आंटी, तमाशा तो तब होगा जब बात बढ़ेगी। आप लोग सीधे से मान क्यों नहीं जाते? मैंने कोई अनोखी ख्वाहिश तो की नहीं। और रही बात मरवा की, अगर वो कोई दूध पीती बच्ची है तो ये बात आप लोगों को शादी से पहले सोचनी चाहिए थी। खैर मैं अब फैसला कर चुका, इसलिए अच्छा होगा आप लोग ज़िद तर्क कर दें। उसकी बात पर खामोश खड़े उमैर को जैसे ताव आ गया। बकवास बंद करो अपनी, फजूल ज़िद हम कर रहे हैं या तुम? उमैर का दिल चाहा उसका गिरबान पकड़कर दो चार घोंसे मारकर उसे उसकी औकात याद दिला दे। अपने इस इरादे से जारहाना अंदाज में वो आगे बढ़ता, माजिद चचा ने आगे बढ़कर उसे उसके इकदाम से रोका। जब सिचुएशन कंट्रोल से बाहर होने लगी तो खामोश खड़े तमाशा देखते वाजिद उस्मानी को गला साफ करके कहने लगे, ठीक है बेटा, जब तुम फैसला कर ही चुके तो अब क्या कहा जा सकता है। रोहा बेगम, अफशीन, उमैर चौंक इन्हें देखने लगे। इतना ज़रूर कहूँगा मेरी मरवा अभी नादान है, दुनिया की ऊंच नीच से ना आशना, लिहाजा अगर उससे कभी कोई भूल या नादानी हो गई तो दरगुजर कर देना। वो अभी ना समझ है, शायद वक्त के साथ उसे अकल आ जाए। वो बेटी के बाप थे, इसलिए संभल संभल कर नरमी से गोया हुए। बट डैड, उमैर ने कुछ कहना चाहा तो उन्होंने इशारे से उसे मज़ीद कुछ कहने से रोका। उमैर का दिल चाहा इस शख्स की गर्दन दबोच ले जिस शख्स की वजह से आज डैड इतने बेबस हो गए थे। उनकी हालत भी कमोबेश उमैर जैसी ही थी, पर वो अपने तासरात और जज्बात पर काबू पाने के हुनर से आशना थे और इस वक्त कुछ कहकर वो मरवा की ज़िंदगी के लिए मज़ीद परेशानियां पैदा नहीं करना चाहते थे। मैं बाहर गाड़ी में वेट कर रहा हूँ मम्मा, जल्दी कीजिएगा। इन सब को बेबस देखकर ना जाने क्यों उसे कमीनी से खुशी महसूस हुई, मगर चेहरे को सपाट किए फ़कत इतना कहकर वहाँ से निकल आया। पीछे से रोहा बेगम शर्मिंदा शर्मिंदा सी सबको वजाहतें देने लगी। तभी वाजिद साहब ने आगे बढ़कर उनके सर पर हाथ रखते हुए कहा, बस मेरी मरवा खुश रहे, मुझे और क्या चाहिए। घर चाहे कोई भी हो, मुझे तुम पर और तुम्हारी तरबियत पर पूरा भरोसा है। मरवा अपनों में जा रही है, तुम उसके लिए माँ से बढ़कर हो, मुझे और क्या चाहिए। वाहिद साहब की तसल्ली पर जैसे वो पुरसुकून हो गई। जमर भाभी से पूरी बात जानकर पहले पहल तो उसे भी ताव आ गया। अजली हठधर्मी और जिद ऊद कर आई, पर फिर उमैर भाई और बाकी सबके रिएक्शन का सोचकर वो मध्यम पड़ गई। जल्दबाजी में की गई कोई हमाकत कहीं बनी बनाई बात ही ना बिगाड़ दे, तो वो चुपचाप मम्मा के कहने पर फुप्पो की हमरा चली आई। फुप्पो तो उसकी सादतमंदी पर जैसे निहाल ही हो गई। घर पहुंचने तक ना जाने कैसे उसने खुद पर जबर किया।
कमरे में आते ही वो इधर उधर टहलने लगी। अनगिनत सोचें, दिमाग माउस सा होने लगा। गुस्से के सबब वो जले पैर की बिल्ली की माने चक्कर काटने लगी। वहाँ तो वो मेहमानों की वजह से चुप कर गई। उसकी हरकत ऐसी न थी जो इतनी आसानी से नज़रअंदाज की जा सके। ऐन बारात वाले दिन उसका ये शोशा, उसे तो हैरत पापा और उमैर भाई के यूँ इतनी आसानी से रजामंदी पर थी। कजा के वो एक पोर्शन तब्दील होने पर अफसरदा थे। अब चूंकि मामले की नोयत ही बदल चुकी थी, उसका दिमाग चकराने लगा। घर में इन तीनों के अलावा एक मुलाजमा थी जो उसका सामान रख कर जा चुकी थी। फुफ्फो और जिक्रिया के माबैन क्या बातें हो रही थी, इन सब से यकसर बेनियाज वो ज़ोर से बुड़बुड़ाकर अपना गुबार निकालने लगी। इडियट, समझता क्या है खुद को, तुरम खान कहीं का हो जैसे। ड्रेसिंग टेबल के पास खड़े चूड़ियाँ उतारते उसकी बुड़बुड़ाहट मुसलसल जारी थी। जब ही कमरे में जिक्रिया के दाखिल होने का अंदाज ही उसे न हुआ, बेदर्दी से चूड़ियाँ उतारते ना जाने वो किस जुर्म का बदला ले रही थी। खफीफ सी मुस्कान के साथ आगे बढ़कर उसने मरवा की कलाई थाम ली। उसकी तो जैसे सांस अटक कर रह गई। इतनी प्यारी चूड़ियाँ, इतनी नाजुक कलाई और इतनी बेरहमी। अफसोस, उसके हाथ को बल देकर उसकी कमर के पीछे करते उसकी टोन बदल गई। आंखों में बर्फ जैसे तासरात और चेहरे पर सर्द महरी सफाकी कांच की चूड़ियाँ टूटकर उसकी कलाई में पैवस्त हो गईं। लेकिन सब कुछ इतना अचानक था कि वो संभल ही ना सकी और उसकी आंखें लबालब भर गईं। बहुत घमंड है ना तुम्हें खुद पर, बहुत नाज है ना तुम्हें अपने भाइयों की नाम निहाद मोहब्बत पर। अब कहो उनसे आकर बचाने अपनी लाडली को। उसका लफ्ज़ लफ्ज़ जहर में डूबा हुआ था। सब सिर्फ दिखावा है। ये मोहब्बत का ढोंग, किसी को तुमसे कोई सरोकार नहीं, किसी को तुम्हारी परवाह नहीं, और मुझे तो बिल्कुल भी नहीं। कलाई पर गिरफ्त सख्त करते वो जुबान से अंगारे उगलने लगा। बेअख्तियार उसके लबों से सिसकी निकली। हाथ छोड़े, मेरा पागल हो गए हैं क्या? अल्फाज व मुश्किल अदा हो सके। ये तो नामुमकिन है, एक पागल के हाथ में अपना हाथ देकर रहम की तवक्को कर रही हो। उसके रवैये में नरमी और लचक की रमक तक न थी। मरवा ने शिद्दत से आंखें मीच लीं। मरवा भराई आंखों से अपनी जख्मी कलाई को देखने लगी जिससे खून रिस रहा था। आंसू रुखसार को भिगोने लगे। जाहिल, जंगली, पागल इंसान हो तुम। आंसू साफ करते हुए चीखी। जवाबन उसका हाथ उठ गया और वो मुंह के बल बेड पर जा गिरी। खबरदार, जो आइंदा से जुबान चलाई मेरे सामने तो जहर लगती हैं वो औरतें जो शौहर के सामने जुबान चलाती हैं। ये बात अच्छी तरह समझ लो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। गीज़ो गज़ब से कहते वो मुड़ा। और हाँ, एक और बात, अगर मम्मा को इस सब की भनक भी पड़ी तो आई सोए तंबीह करके वॉशरूम में बंद हो गया। मरवा को उसकी जहनी हालत पर शक होने लगा। तकदीर ने ये उसके साथ क्या खेल खेला था। अपना सब कुछ गवा कर भी उसके हिस्से में मात ही आई थी। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो दी। सुबह नाश्ता लेकर उसके घर से कोई ना आया था। सिर्फ जोजी मुलाजमा की हमरा नाश्ता भिजवाया गया। अपनी इस बेकदरी पर उसे बेतहाशा रोना आया। अच्छा हुआ जिक्रिया 8 बजे ही घर से निकल गया, वरना उसके सामने उसे मजीद सुबकी होती। फ्रेश होकर उसने ऑफ वाइट कलर का नफीस फ्रॉक जेबेतन किया, बालों की ढीली चुटियाँ बनाई और लाइट मेकअप का टच देकर वो नीचे चली आई। फूफो नाश्ते की टेबल पर उसकी मुंतजिर थी। वो सलाम करके उनके बराबर आ बैठी। पसंद का नाश्ता होने के बावजूद उसने बराए नाम ही लिया था। रोहा बेगम बार बार उसकी बेचैनी और अदम तवज्जो नोट कर रही थी, जिसकी नज़रें वक्तन फवक्तन दरवाजे की जानिब उठ रही थीं और वो पूछे बिना ना रह सकीं, क्या हुआ मरवा बेटा, किसी ने आना था क्या? तो जवाबन नफ़ी में सर हिलाकर वो उंगलियां मरोड़ने लगी। ये घर, माहौल सब उसे अजनबी अजनबी लग रहे थे। वो यहाँ खुद को इनसिक्योर फील कर रही थी। तभी रोहा बेगम की निगाह उसकी सूनी कलाइयों पर जा पड़ी। ज़रूरी काम का कहकर अंदर गई। वापसी में उनके हाथ में मखमली डबिया मौजूद थी। ये ज़कीबी कितना लापरवाह है। मैंने ये कंगन कल उसे तुम्हें पहनाने के लिए दिए थे। ये देखो, शायद वो देना भूल गया। बॉक्स में से कंगन निकालते वो सादगी से कहने लगी, लो मैं पहना दूँ। कहते हुए वो उसका हाथ थामे कंगन पहनाने लगी। इससे कबल वो हाथ छुड़ाती। फुफो रहने दें। इनकी नज़र उसकी कलाई के घाव पर पड़ चुकी थी। ये सब कैसे? अल्फाज जैसे साथ छोड़ने लगे। ये सब ज़की ने किया है। वो बेयकीन सी थी। वो जवाबन फ़कत सर झुकाकर रह गई। एक ऊन सी उम्मीद थी कि शायद वो इनकार कर दे या कोई और ही वजह बता दे, पर उसकी खामोशी ने सारे भेद खोल दिए। वो अपनी ही नज़रों में मुजरिम सी बन गई। भले उसकी तरबियत मैंने की हो, पर है तो वो उसी शख्स का खून। ज़की ने आज मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा दिया। अपने भाई से किए वादे का पास तक न रख पाई। ये कहते उनकी आवाज़ रुंध गई तो मरवा तड़प कर आगे बढ़ी। आपने कुछ नहीं किया फूफो, और ना ही आपकी तरबियत का कोई कसूर है। कसूर तो ये सब इन तवक्कुआत, इन उम्मीदों का है जो एक इंसान दूसरे इंसान से वाबस्ता कर लेता है, पर हकीकत तो उसके बरअक्स होती है। वो चौंक कर उसे देखने लगी। मरवा, उनकी आवाज़ उसे गहराई से आती महसूस हुई। वादा करो मेरी बच्ची,
तुम भाई साहब या घर में से किसी और से इन सब के मुतल्लिक कुछ नहीं कहोगी, वादा करो। वो चौंकी। उनका चेहरा बेतासुर सा था, पर उनकी आंखें, उनमें कुछ छिन जाने का, कुछ खो देने का एहसास नुमायां था। फुफ्फो जिस कर्ब से गुजरी थीं, इस बात से वो बखूबी वाकिफ थीं। अब मजीद वो किसी नुकसान की मुतहम्मल नहीं हो सकती थीं। वो खुद को कहने से रोक ना पाई, आई प्रॉमिस फुफ्फो, ऐसा ही होगा। फुफ्फो के सामने तो वो इतना बड़ा दावा कर बैठी, पर अब हकाइक को कब तक छुपाए फिरती। एक ना एक दिन तो तमाम हकीकत खुली ही जानी थी कि ज़की के नज़दीक उसकी क्या अहमियत है। वो कब तक इन सब पर पर्दा डाले रहती, पर अब वो फुफ्फो से वादा कर चुकी थी। इसलिए जब अगले दिन मम्मा और ज़मर भाभी उससे मिलने आईं, तो उसने गुज़िश्ता रोज़ के हवाले से उनसे जिक्र तक ना किया। हालांकि उसका चेहरा चीख चीख कर सारी दास्तान सुना रहा था। मम्मा तो उसे देखते ही ठंडक गई। उनकी फूल सी बच्ची 2 दिन में मुरझा गई थी। क्या हुआ, सब खैरियत तो है? ज़की से तुम्हारा कोई झगड़ा तो नहीं हुआ? कितने खदशे अंदेशे इनके गिर्द मंडला रहे थे। जवाबन वो क्या कहती, नफ़ी में सर हिलाकर रह गई। क्यूटिक्स खिंचते उसका चेहरा रवैये की चुगली खाने लगा। मम्मा को एक पल लगा सारी बात समझने में। देखो बेटा, जब एक लड़की की शादी होती है तो वो सिर्फ उस लड़की का ही इम्तिहान नहीं, बल्कि उसकी पूरी फैमिली के लिए एक कठिन मरहला होता है। मैका चाहे जितना भी मजबूत क्यों ना हो, ससुराल में कदम जमाने के लिए औरत को बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। औरत का असल घर उसका शौहर का घर ही होता है। ज़की जैसा भी सही, पर अब तुम्हारा शौहर है। उससे उलझ कर जिद करके तुम अपने लिए परेशानियां पैदा करोगी। औरत तो वही होती है जो पिया मन भाए। एक औरत अपने घर को जन्नत भी बनाती है और जहन्नुम भी। तुम्हारा असल घर यही है, इसमें तुम्हें रहना है, चाहे हंसी खुशी चाहे दुखी। फैसला तुम्हारा अपना होगा। वो घर तुम्हारा रहेगा, पर सिर्फ तुम्हारा मैका। तुम्हारा असल घर यही है। अपने बलबूते पर अपना घर आबाद रखना, अपने शौहर का दिल जीत कर। तुम जानती हो ना तुम्हारे भाई, जिनसे तुम्हारी मामूली सी तकलीफ भी बर्दाश्त नहीं होती। सोचो, अगर कभी इन्हें तुम्हारे और ज़की के माबैन होने वाली चपलश की भनक भी पड़ी तो क्या अंजाम होगा? सोचा है तुमने क्या? अपने भाइयों को दुख देकर खुश रह पाओगी, या फिर ज़िक्रिया उसके बगैर रह पाओगी? मसले मसाइल सबकी ज़िंदगियों में आते हैं, बस तुम हिम्मत ना हारना, साबित कदम रहना। और वो घर तुम्हारा मैका है, अपने मैके की लाज रखना। कैसी हकीकत थी जिसे आज मम्मी ने रोशनास कर दिया था। मम्मी तो जा चुकी थीं, अपनी नसीहतें उसके पल्लू से बांध कर, पर उसका बोझ इज़्तिराब कम होने के बजाय बढ़ने लगा। वो किस मुकाम पर आन खड़ी थी जहाँ से न वापसी का रास्ता था, न आगे बढ़ने की राह। वो खुद को किसी पिंजरे में कैदी महसूस करने लगी। मम्मा की दुआएं, फूफो की मोहब्बत भी उसके अंदर की बेचैनी को कम ना कर सकी। बस मम्मा के आने से ये फ़र्क पड़ा, वो खुद को बदलने लगी थी। वो मुस्कुराने लगी थी, तकलीफ में दुख वाली मुस्कुराहट, खोखली बेजान। फूफो की तंबीह के बाद ज़िक्रिया का रवैया ठीक तो नहीं, हाँ बदल ज़रूर गया था। वो बहुत कम ही उसे मुखातिब करता, ज़्यादातर काम खुद करता। उसके नज़दीक उसकी अहमियत ना होने के बराबर थी। ज़िक्रिया की बेइतनाई धुतकार पर और अपनी इस हतक पर तन्हाई में वो घंटों रोती, पर सबके सामने वो ऐसे हो जाती जैसे उसकी लाइफ में सब कुछ परफेक्ट हो। मम्मा की बातों का असर था, या फिर फूफो की लाइफ से लिया गया सबक। बहरहाल जो भी था, वो अपने हाथों से अपना आशियाना बिखेरना नहीं चाहती थी। फूफो अक्सर उसे अपने माजी के किस्से सुनाया करती, फूफो के साथ जो हुआ, पर वो दूसरी फूफो नहीं बनना चाहती थी। ज़िक्रिया का रवैया अब उसके घर वालों के साथ पहले से कदरे बेहतर था। उन्होंने भी मरवा की खुशी की खातिर जैसे सब कुछ भुला दिया। जाजी सादी वगैरह अक्सर उससे मिलने आ जाते तो उसका ध्यान बढ़ जाता। वो लाडो पली थी, अब मोहब्बतों को तरस गई थी। शादी के 1 हफ्ते बाद ही ज़िक्रिया ने मुलाजमा को फारिग कर दिया, ये कह कर के अब घर के सारे काम मरवा ही देखेगी। मरवा जिसने कभी अपने लिए चाय तक ना बनाई, अब ये सब बहुत मुश्किल लग रहा था। वो तो ढंग से ऑमलेट तक ना बना पा रही थी। 1 कप कॉफ़ी बनाने में कितने चम्मच कॉफ़ी डालना है, ये भी उसे ज़मर भाभी से पूछना पड़ता। रोटियां तो बाजार से बनी बनाई आ जाती, मगर ज़िक्रिया को डिनर के बाद आजकल मीठा खाने का शौक चढ़ा था, तो घर में ही ट्राइफल पुडिंग बनाने पड़ जाते। ज़िक्रिया को रोज़मर्रा के देसी खानों से सख्त चिढ़ थी, तो उसके लिए इटालियन, चाइनीज़ और थाई खानों की तरकीब नोट करके बनाती। ज़्यादातर चीज़ें उससे ख़राब ही बनती। फूफो तो खामोशी से सब कुछ खा लेती, मगर ज़िक्रिया के तबसरे उफ़, तो उसने ज़मर के कहने पर कुकिंग क्लासेस लेनी शुरू कर दी। उसके दिन रात बेहद मसरूफ़ियत में गुजरने लगे। शादी के बाद लाइफ इतनी मुश्किल होगी मुझे बिल्कुल आइडिया ना था। हानिया से फ़ोन पर बात करते वो अक्सर कहा करती। हानिया उसकी बेहतरीन गमख्वार और अब मुस्तकबिल करीब में होने वाली भाभी थी। जाजी उसका जुड़वा भाई और हानिया उसकी बेस्ट फ्रेंड। जब जाजी से मंगनी के लिए हानिया का इंतखाब किया तो वो तो जैसे उसी के सर हो गई। भाई वाह, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले, मेरी ही आंखों के सामने तुम मेरी फ्रेंड को ताड़ते रहे। जाजी सर झुकाकर रह जाता। वक्त कितनी जल्दी हाथों से सिरक जाता है। बीते वक्त को याद करके उसकी पलकें नम होने लगीं।
अब वो घर में खासे रफ हुलिये में पाई जाती। मसरूफियात के सबब उसे अपने लिए वक्त ही ना मिलता, इसलिए कभी आयला भाभी तो कभी जमर भाभी उसे खींचकर पॉलर या बाजार के का हफ्ते में एक आध चक्कर ज़रूर लगा लेती। ज़िक्रिया को उसकी इस किस्म की मसरूफियात सख्त नापसंद थीं, इसलिए सबके सामने ना सही पर अकेले में उसे तंबीह करना ना भूलता। उसकी शादी को 2 माह होने को आए थे। घर में जाजी की मंगनी का शोशा उठा। दोनों तरफ से ज़ोरों शोर से तैयारियां होने लगीं। बाजार और पॉलर के चक्कर बढ़ने लगे और ज़िक्रिया का गुस्सा भी। शादी के बाद उसके मैके में पहली तकरीब थी। उनका वलीमा तो ज़िक्रिया ने ना जाने क्या सोचकर कैंसिल कर दिया, पर इस बार वो ज़िक्रिया के गुस्से की परवाह न करके खासी एक्साइटेड थी। ज़िक्रिया तो कतई तकरीब में शिरकत के लिए हामी न भरता, पर ताया अब्बा और पापा के इसरार पर वो मना न कर सका। ज़की को यहाँ एक मल्टीनेशनल फर्म में जॉब मिल गई थी, इसलिए उसने वहाँ रिज़ाइन कर दिया था। उसका सारा दिन अब मसरूफ़ गुजरता, इसलिए इन्हें शाम की तकरीब के लिए वक्त पर तैयार होने का कहकर वो ऑफिस चला गया। तकरीबन 8 बजे उसकी वापसी हुई। कमरे में दाखिल होकर वो जैसे ठटक गया। ब्लैक कलर की बनारसी डिज़ाइनर साड़ी पहने, बालों को नफीस जूड़े की शक्ल में बांधे, लाइट मेकअप और ज्वेलरी पहने वो आईने में अपना तफसीली जायज़ा लेने लगी। ये डिज़ाइनर साड़ी उमैर भाई से फरमाइश करके ली थी। शादी से पहले तो मम्मी ने पहनने ना दी और आज से बेहतर मौका उसे ज़ेब तन करने में उसकी नज़र में और कोई न था। कद आदम आईने के सामने खड़ी अपना पल्लू सेट करती, उसे अंदाज़ा ही ना हुआ कि कब ज़िक्रिया उसके ऐन पीछे आ खड़ा हुआ। मसरूफ़ अंदाज में सर उठाकर देखा। ज़िक्रिया को अपने इतने पास देखकर उसकी ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रह गईं। नज़रें फिर कर दोबारा वो अपने काम में मगन हो गई, पर हाथों की कपकपी वाज़े थी। उसे सामने पाकर उसकी हिम्मत जैसे जवाब देने लगी। उस शख्स से ना जाने क्यों अब उसे खौफ सा महसूस होने लगा था। बहुत खूबसूरत साड़ी है, मगर अफसोस खूबसूरत चीज़ों का अक्सर ऐसा ही अंजाम होता है। उसकी नज़रें बेसाख्ता आईने में उसके अक्स की जानिब उठीं, जिसकी नज़रें उसके वजूद के आर पार हो रही थीं। ज़की ने हाथ में दबाए सिगरेट को एक पल को देखा, मगर अगले ही पल वो सिगरेट उसके बाजू में गाड़ चुका था। इससे कबल मरवा इस सफाक शख्स से अपना बाजू छुड़ा पाती। सिगरेट उसके बाजू पर कई निशान छोड़ चुका था। तकलीफ बेबसी के सबब उसकी आंखें छलक पड़ीं, पर उसे परवाह ही कब थी। बहुत घमंड है ना तुम्हें अपनी खूबसूरती पर, इस साड़ी से भी बदतर हशर कर दूंगा, समझी? उसकी थोड़ी पकड़कर वो गुर्राया। और ख़बरदार, आज तो ऐसा बेहुदा लिबास पहनने की गलती कर ली, मगर आइंदा ऐसा सोचा भी तो तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकेगा। उसकी धाड़ पर वो सहम कर 2 कदम पीछे हटी। फौरन बदलो कपड़ों को और जल्दी रेडी होकर आ जाना, मैं नीचे वेट कर रहा हूँ, कहते हुए वो चला गया और वो ज़ख्मी दिल और बेहाल होते वजूद के साथ सोफे पर ढह गई। साड़ी का पल्लू जगह जगह से जलकर कितना बददुमा लग रहा था और उसके सफ़ेद बाजू पर नील तक पड़ चुके थे, पर उसके अल्फाज के दिए घाव के सामने ये कुछ भी ना था। दिल चाहा ज़ोर से धाड़ कर रोए, पूरी दुनिया को इकट्ठा करके इस शख्स की असलियत दिखा दे, पर वो अपनी बेबसी का तमाशा नहीं बनाना चाहती थी। उस शख्स से शादी करने का फ़ैसला सरासर उसका अपना था और अब उसे सारी उम्र अपनी इस गलती का बोझ उठाना था। गाल पर आते आंसू सख्ती से साफ करके वो अलमारी की जानिब बढ़ी। रेड कलर का फुल स्लीव वाला कुर्ता सेलेक्ट करके वो वॉशरूम में जा घुसी। चेहरे पर ठंडे पानी के छपाके मारे कपड़े बदलकर वो बाहर निकली। आंखों के किनारे रेड हो रहे थे, जिन्हें महारत से मेकअप में छुपाकर उसने जैसे खुद पर खोल सा चढ़ा लिया। तकरीब में सबने ही तकरीबन इनके जोड़े की तारीफ की। ज़िक्रिया भी उसे बाजों के हिसार में लिए हर एक से खुश इखलाकी से मिलता रहा, जैसे कुछ देर कबल इनके माबैन कुछ हुआ ही ना हो। मरवा उसकी अदाकारी पर अश अश कर उठी। वो थकन का बहाना करके वहाँ से फ़ौरन चली आई। इन सब का सामना करने की उसमें मज़ीद सकत ना थी। कितनी ज़बरदस्त लग रही थी ना तुम, यहाँ सब तुम्हारे और ज़िक्रिया के कपल की तारीफ़ कर रहे थे। कितनी लकी हो ना तुम मरवा, इतना प्यार करने वाला शौहर, अमेजिंग लाइफ, ना कोई रोक टोक। ज़की भाई कैसे तुम्हारे आगे पीछे हो रहे थे। आज हानिया उसके यहाँ आई थी और उसकी तमाम बातें ज़िक्रिया की तारीफ़ों से शुरू होकर उसी पर ख़त्म हो जाती। मरवा का बंद कमरे में जैसे दम घुटने लगा। उसने उठकर खिड़की के पट वाह कर दिए। सर्द हवा के झोंके ने उसे अंदर तक पुरसकून कर दिया। जाजी का लास्ट सेमेस्टर चल रहा है, उसके बाद क्या प्लान है तुम दोनों का? वो बात का रुख बदल कर बोली। ज़िक्रिया नामा सुन सुनकर जैसे वो उकता गई थी।
ارے جازی صاحب کے بہت اونچے اونچے خواب ہے، وہ USA جانا چاہتا ہے ہائی اسٹڈیز کے لیے، نہ جانے اس کے دماغ میں کیا خناس سما گئی۔ تم اسے منع کیوں نہیں کرتی؟ اب ہر کوئی ذکریہ بھائی کی طرح تھوڑی نہ بن سکتا ہے۔ وہ اور بھی نہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی، مروہ کا دماغ اسی ایک جملے میں اٹک کر رہ گیا۔ ہاں، اب ہر کوئی ذکریہ کی طرح تھوڑی نہ بن سکتا ہے۔ آج ویکینڈ تھا، زمر بھابھی بچوں کو لیے ادھر ہی چلی آئیں۔ ذکریہ کسی کام سے صبح سویرے ہی نکل گیا تھا۔ بچوں نے شور اور ہنگامے سے پورا گھر سر پر اٹھا لیا۔ زمر منع کرنے لگی تو اس نے روک دیا، کھیلنے دو، اس گھر کی دیواروں کو بھی ان معصوم کہکوں سے مانوس ہونے دو۔ اس نے تو نہ تھے یوں ہی کہی تھی، پر زمر تو جیسے اس کے سر ہو گئی۔ ہاں، دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، مگر جب تمہارے اپنے بچے ہوں گے تب تمہیں پتہ چلے گا۔ تو ہو ہی زمر، صدا کی ناشکری، پر جب میرے بچے ہوں گے تو تم دیکھنا۔ انفیکٹ ہم نے تو بچوں کے نام تک سوچ لیے۔ فروٹ باسکٹ میں پھل سجاتے وہ مڑی تو زبان کو جیسے تالا لگ گیا۔ ذکریہ کی نظریں اف، سامنے ذکریہ کو پا کر وہ اپنی جگہ شرم سے پانی پانی ہو کر رہ گئی۔ موسم نے کروٹ کیا بدلی، وہ ٹیرس پر کھڑی ننھی ننھی بوندوں سے کتنی دیر بھیگتی رہی۔ وہ کبھی دیوانی ہوا کرتی تھی اس موسم کی، کتنی دیر آنکھیں موندے وہ اس احساس کو محسوس کر رہی۔ آنکھیں موندے اسے احساس ہی نہ ہوا کہ کب ذکریہ اس کے عقب میں آن کھڑا ہوا۔ ویسے ماننا پڑے گا ڈرامے باز، مکار ہونے کے ساتھ ساتھ جھوٹ بولنے میں بھی خاصی ایکسپرٹ ہو۔ اس سے قبل کہ وہ اس سے پہلو بچا کر نکلتی، وہ اس کی راہ میں حائل ہو کر کھڑا ہوا، الفاظ کے نشتر برسانے لگا۔ پر کسی خوش فہمی میں ہرگز مبتلا نہ ہونا، کیونکہ میں تمہارے ان ڈرامے بازیوں سے انسپائر ہونے والا نہیں۔ اس وقت اسے یہ باور کرانے کا مقصد وہ اپنی کیفیت سمجھنے سے قاصر تھا۔ آپ کی نظر میں اپنی وقت و اہمیت سے بخوبی واقف ہوں، اس لیے خواہ آپ کو تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں۔ وہ خود کو کہنے سے روک نہ سکی تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ سیاہ کلر کے لباس میں اس کی گوری رنگت نکھر سی گئی تھی، چہرے پر بارش کے ننھے قطرے، گیلے بالوں کی لٹیں، بلا شبہ وہ حسن کی مالک تھی۔ خوبصورتی کبھی اس کی ترجیح نہ تھی، اور نہ کبھی وہ اس کے حسن سے متاثر ہوا تھا، کہ نہ جانے کیوں وہ خود کو اسے دیکھنے سے روک نہ پایا، اس کی جانب اپنے قدم بڑھنے سے روک نہ سکا۔ یہ زندگی بھی کتنی عجیب ہوتی ہے، جس چیز کے پیچھے انسان اپنی تمام عمر لگا دے وہ اس کا ہو کر بھی نہیں ہوتا، اور جس سے وہ تمام عمر نفرت کرتا رہے، قسمت اسے ہی اس کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتی ہے۔ تقدیر شاید اسے ہی کہتے ہیں۔ سارے ارادے اور فیصلے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، بس تقدیر اپنا فیصلہ سنا دیتی ہے، جس کے سامنے انسان بے بس ہو کر رہ جاتا ہے۔ ہم دونوں ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اس رشتے کو نبھانے میں نہ تمہیں کوئی سروکار ہے نہ مجھے کوئی غرض۔ تم سب کچھ چھوڑ کر چلی کیوں نہیں جاتی ہو؟ خود ترسی کا شکار ہو کر زندگی گزارنے سے اچھا ہے انسان بر وقت کوئی تدبیر ہی کر لے۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی، اس کا بدلہ انداز اسے تو لگا تھا اسے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وقت بدلنے لگے گا۔ آپ میرے کندھے پر بندوق رکھ کر گولی کیوں چلانا چاہتے ہیں؟ اپنے فیصلوں میں اتنے خود مختار تو ہیں آپ، اور رہی بات میری، تو اس گھر میں اپنی مرضی سے چل کر آئی تھی، نہ کہ زبردستی، اور مجھے اپنے فیصلے پر کوئی پچھتاوا یا افسوس نہیں ہے۔ نہ جانے اس شخص کے دماغ میں کیا خناس بھرا پڑا تھا، اس کے نزدیک اس کی وفا اور قربانیوں کی قطعی کوئی اہمیت نہ تھی۔ ہلکی ہوا اور بارش کے بعد اجلی نکھری صبح کا آغاز، باہر لان میں چائے پیتے ہوئے زیب اور عمیر کے درمیان کرنٹ ایشوز پر زور و شور سے بحث جاری تھی۔ زمر چائے بنا کر سرو کرنے لگی۔ دونوں کی بحث کو طوالت اختیار کرتا دیکھ اسے بخوبی اندازہ ہو چکا تھا کہ آج دونوں کا آفس جانے کا قطعی موڈ نہ تھا۔ ممی بھی چیئر پر بیٹھی تصویر پڑھنے میں مگن تھی۔ زمر انہیں چائے دے کر ان کے برابر آ بیٹھی۔ آئینہ بھابھی 2 دن سے میکے گئی تھیں۔ جازی صبح یونیورسٹی کے لیے نکل گیا۔ کم و بیش ہادی اور سادی کا بھی یہی حال تھا۔ ان کے ایگزامز قریب تھے، اس لیے زیادہ وقت ان کا دوستوں کی طرف کمبائن اسٹڈی میں گزر جاتا۔ مروہ کے بغیر گھر کتنا خالی خالی سا ہو گیا ہے، پہلے اس گھر میں کتنی رونق تھی۔ چائے پیتے عمیر نے چونک کر اسے دیکھا۔ میری کل رات مروہ سے بات ہوئی تھی، پتہ نہیں کیوں بہت ڈسٹرب سی لگی وہ مجھے۔ شاید ایسا کچھ ہے جو وہ ہم سے شیئر نہیں کر پا رہی، یا پھر بتانا ہی نہیں چاہتی۔ زمر کی بات پر ممی ٹھٹک سی گئی، کہیں ان کے خدشے سچ تو ثابت نہیں ہو رہے۔ کیا کچھ کہا اس نے تم سے؟ ممی کا انداز تفتیشی تو تھا۔ جواباً نفی میں سر ہلا گئی۔ نہیں، اس نے کچھ کہا تو نہیں، پر مجھے ایسا لگا۔ وہ فوراً کہنے لگی، کیا پتہ یہ تمہارا وہم ہو؟ عمیر پرسوچ انداز سے گویا ہوا، جبکہ زیب چائے کے مگ کو سختی سے تھامے کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ میرا خیال ہے بھابھی درست کہہ رہی ہیں، شاید
کچھ تو ایسا ہے جو ہماری آنکھوں سے پوشیدہ ہو۔ اس دن ذکریہ کا بیہیویئر نہیں دیکھا آپ لوگوں نے؟ کیا پتہ وہ مروہ کے ساتھ بھی ایسا؟ کہتے کہتے زیب خاموش سا ہو گیا، جبکہ عمیر کے تاثرات میں تناؤ سا آ گیا۔ اس کے تیور خطرناک حد تک بگڑنے لگے۔ اس کی مروہ کے لیے جنونیت اور جذباتی پن سے ہر کوئی واقف تھا۔ وہ جو مروہ کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ اٹھتا تھا، اب اتنی بات کیسے اگنور کرتا؟ اس سے قبل وہ کچھ کہتا یا کرتا، مما نے فوراً بات سنبھال لی۔ ایسا نہیں ہے، وہ اپنے گھر میں بہت خوش ہے۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو سب سے پہلے وہ مجھ سے شیئر کرتی، اور شیئر تو کیا، وہ تو پورا گھر ہی سر پر اٹھا لیتی۔ وہ خاموش رہنے والوں میں سے نہیں ہے۔ اپنی ذرا سی تکلیف پر کیسے ہنگامہ کر کے سب کو اکٹھا کر لیتی تھی۔ خیر، اب وہ گھر بار فیملی والی ہے، اگر اسے کوئی مسئلہ ہوگا تو وہ خود سلجھا لے گی۔ یہ رشتے اعتبار سے جڑتے اور قائم رہتے ہیں، کہیں تمہاری معمولی غلطی یا جذباتی پن سے سب کیے کرائے پر پانی نہ پھیر جائے۔ وہ بچی نہیں ہے، نئے ماحول اور گھر میں ایڈجسٹ ہونے میں وقت تو لگے گا۔ اس کا ساتھ دینے کو تم لوگ اس کے لیے کہیں مشکلیں نہ کھڑی کر دینا۔ مما کی بات تو درست تھی۔ عمیر کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ آئی ڈونٹ نو مما، پر ہاں، اگر اس گھر میں میری مروہ کو ذرا سی بھی تکلیف ہوئی تو میں اس گھر کو آگ لگا دوں گا۔ عمیر کے انداز پر وہ سہم سی گئیں۔ اب اور نہ جانے کتنے امتحان باقی تھے، وہ فقط سوچ کر رہ گئیں۔ کل کا دن اس کی توقع کے خلاف شاندار رہا تھا۔ وہ ذکریہ کے دوست کی طرف ڈنر پر مدعو تھے، اور خلاف معمول ذکریہ نے اسے کسی بات پر ٹوکا بھی نہ تھا، بلکہ اس کا موڈ بھی خوشگوار تھا۔ پہلی بار ذکریہ کے ساتھ اسے خوف کے بجائے اطمینان ہوا تھا۔ سب کے سامنے اپنی تعریف پر وہ بے ہوش ہوتے ہوتے بچی۔ گھر آ کر پھپھو سے بھی اس کی خوشی پوشیدہ نہ رہ سکی۔ خوش رہو، کسی کی نظر نہ لگے۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے سامنے بٹھا کر محبت سے بولی، ہنسی مسکراتی رہو بیٹا، تم بہت بدل سی گئی ہو، پہلے جیسی بن جاؤ۔ ہنسی مسکراتی وہ نرمی سے گویا ہوئی۔ جب وقت حالات بدل جائیں تو انسان کو بدلتے دیر تھوڑی لگتی ہے، پھپھو اس کی سنجیدگی سے کہے الفاظ پر چونکی۔ پھپھو ایک بات پوچھوں؟ ذکریہ کو کیا ہوا ہے؟ وہ پہلے تو کبھی ایسے نہ تھے، میرا مطلب ہے کیا وہ اس شادی سے خوش نہیں تھے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے اپنا خدشہ بیان کیا۔ کیوں، کیا ہوا؟ کچھ کہا ہے کیا تم سے؟ ذکریہ نے۔ پھپھو کو تشویش لاحق ہو گئی۔ دیکھو، تم ذکریہ کی باتوں کو دل پر نہ لیا کرو، وہ تو ہے ہی ایسا۔ ان کی بات ابھی جاری تھی کہ دروازہ کھلا۔ دروازے پر کھڑے ذکریہ کے تاثرات گویا ان کی باتیں سن لی ہوں۔ وہ اپنی جگہ چور سی بن گئی۔ ان دونوں پر ایک سرسری نگاہ ڈالتے وہ سیڑھیاں چڑھتے اوپر چلا گیا۔ ذکریہ بظاہر جتنا سخت دکھتا ہے، پر اصل میں وہ ایسا ہے نہیں۔ وہ جن فیزز سے گزرا ہے، ان سب کے بعد کسی پر بھروسہ کرنا اس کے لیے ذرا مشکل ہے۔ وہ ساری عمر فیملی سے دور رہا ہے، اسے ایڈجسٹ ہونے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ اگر کبھی وہ ناسمجھی کا مظاہرہ کر بھی لے تو تم عقل مندی کا ثبوت دے کر اس کی باتوں کو اگنور کر دینا، اور ان سب باتوں کا تعلق اس شادی سے قطعی نہیں ہے، اس لیے اب تم وہم پالنا بند کرو۔ وہ ہولے سے اس کا گال تھپ تھپا کر کہنے لگیں۔ پھپھو کی باتیں اس کے لیے وقتی دلاسا ہی ثابت ہوئیں۔ وہ جب کمرے میں داخل ہوئی تو صوفے پر بیٹھا وہ اس کا منتظر تھا۔ ہاتھ میں دبی سگریٹ آدھی سے زیادہ جل کر راکھ ہو چکی تھی، پر وہ اپنی ہی سوچوں میں گم۔ بوٹ کی نوک سے فرش رگڑتا۔ اس کی گہری خاموشی سے اسے خوف سا محسوس ہونے لگا۔ سنگل صوفے پر دھرا اس کا کوٹ اٹھا کر وہ ہینگ کرنے لگی۔ مجھے نہیں پتا تم نے موم سے کیا کہا، میری موم بہت سیدھی اور بھولی ہے۔ میں اس لیے اپنے دماغ کا فطور اور خناس اپنے تک محدود رکھو، میری فیملی کو ان سب سے دور رکھو، سمجھی؟ آپ کی فیملی اور میں کون ہوں؟ کیا حیثیت ہے میری؟ وہ شدت سے پوچھنا چاہتی تھی کہ الفاظ جیسے زبان تک آنے سے پہلے ہی دم توڑ گئے۔ کتنی آسانی سے اسے اس کی اوقات یاد دلا دی گئی تھی۔ کچھ دیر قبل وہ جو ہواؤں میں اڑ رہی تھی، ایک دم اسے زمین پر پٹخ دیا گیا تھا کہ یہی تمہاری حیثیت ہے اور یہی تمہاری اوقات۔ وہ فقط لب کچلتے آنسو پی کر رہ گئی۔ آفس سے واپسی پر رات وہ دوستوں کی طرف نکل گیا۔ گھر آتے آتے 1:30 بج گئے۔ مروہ 2 دن سے میکے گئی ہوئی تھی۔ مما بھی تقریباً 10 بجے تک سو جاتی تھیں۔ اس کے پاس گھر کی ایکسٹرا چابی ہر وقت موجود رہتی تھی، اس لیے بیل دینے کے بجائے وہ ڈور کھول کر اندر آیا۔ نیم اندھیرے لاؤنج میں کاؤچ پر بلا شبہ مما ہی تھی۔ موم، آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں؟ وہ سیدھا انہی کی طرف آیا۔ سب ٹھیک تو ہے موم؟ طبیعت تو ٹھیک ہے آپ کی؟ وہ ان کے پاس بیٹھے فکر مندی سے گویا ہوا۔ تم حمزہ آذر سے ملے تھے؟ مما کے منہ سے نکلے الفاظ ذکریہ کو ان سے اس سوال کی توقع نہ تھی۔ جواباً وہ اقرار کر سکا نہ انکار، بس خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا۔ کیا تم ملے تھے ان سے؟ اب کی بار زور دے کر کہا گیا۔ آپ کو یہ سب کس نے بتایا؟
اعتراف کیا گیا، حالانکہ وہ مما کو تکلیف دینے کے متعلق سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ جانے انجانے میں وہ ان کی تکلیف کا سبب بن گیا۔ تم حمزہ سے ملتے رہے ہو ذکی، یہاں تک کہ تم اس کے علاج میں بھی مدد کروا رہے ہو، اور یہ سب تم نے مجھ سے چھپا کر رکھا۔ جس شخص کے سائے سے بھی میں نے تمہیں چھپا کر رکھا، جس شخص نے مجھ سے میری پرچھائی تک چھین ڈالی، اب وہ مجھ سے میری اولاد، میری کل کائنات۔ ایسا نہیں ہے مام، آپ غلط سوچ رہی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ ان کی بات درمیان میں کاٹ کر تیزی سے بولا، تو پھر سچ کیا ہے ذکی؟ ان کی سماعت نہ جانے کیا سننے کی منتظر تھی۔ ہاں مام، یہ سچ ہے، میں 6 ماہ پہلے ان سے ملا۔ وہ شخص جیسا بھی ہو، مگر اب انہیں میری ضرورت ہے۔ وہ ہاسپٹلائز ہے اور دونوں ٹانگوں سے پیرالائز ہے۔ آپ خود سوچیں، کیا اب بھی میں وہاں نہ جاتا؟ وہ سوالیہ انہیں دیکھنے لگا، جبکہ روحا بیگم کا چہرہ تاریک پڑ گیا تھا۔ اتنا سب کچھ ہو چکا اور تم مجھے اب بتا رہی ہو؟ مروہ کے منہ سے ساری رودات سننے کے بعد ہانیہ جیسے شاکڈ رہ گئی۔ اسے مروہ سے قطعی اتنی سمجھداری کی توقع نہ تھی۔ کیا تم نے آنٹی سے کچھ کہا ان سب کے متعلق؟ تمہیں انہیں تو بتانا چاہیے تھا، وہ تمہاری مام ہے، انہیں یہ سب پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے مشورے پر وہ اپنا سر پکڑ کر رہ گئی۔ اگر مجھے مام سے کہنا ہوتا تو میں تمہیں آ کر یوں بتاتی، اور ویسے بھی میں انہیں کیا کہتی کہ اس شخص نے میری لائف برباد کر دی، جس سے شادی سراسر میری اپنی چوائس تھی۔ اس رشتے کے لیے پاپا اور زیب بھائی کے علاوہ اور کوئی خاص انٹرسٹڈ نہ تھا، اور مام تو میرے اس فیصلے پر بہت گمسم سی رہنے لگی تھی۔ آئی ڈونٹ نو وائی، پر اب میں انہیں یہ سب بتا کر مزید دکھی نہیں کرنا چاہتی۔ انہیں ذکریہ سے بہت توقعات ہیں، میں ان کا بھرم نہیں توڑنا چاہتی۔ مروہ کی باتیں، آر یو میڈ؟ تمہیں کیا لگتا ہے سارے مسئلے تم یوں سلجھا لو گی، یا پھر کہیں تم خود فقط ایک لمحہ لگا تھا اسے بات کی تہہ تک پہنچنے کے لیے؟ آئی ڈونٹ نو ہنی، پر میں اتنا جانتی ہوں کہ اب میں ذکی کے بغیر رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ تم اسے میری خود غرضی سمجھ لو یا کچھ بھی، میں یہ بھی نہیں جانتی کہ ذکریہ کبھی بدلتے ہیں یا نہیں، مگر میں اتنا ضرور جانتی ہوں اس کی محبت میں ایک نہ ایک دن میں ضرور بدل جاؤں گی۔ پلیز ہنی، تم پرومس کرو تم کسی سے یہ سب شیئر نہیں کرو گی۔ مروہ کی جنونیت سے اسے خوف سا محسوس ہونے لگا۔ مروہ سے وہ پرومس تو کر چکی، پر اس کا اضطراب جیسے بڑھنے لگا۔ اتنے میں جازی کا فون آ گیا۔ کیا ہوا ہے مروہ؟ تم اتنی اپسیٹ گمسم ہو؟ کیا جھگڑا ہوا ہے، یا پھر کہ کیا تم نے اس سے کچھ الٹا سیدھا تو نہیں کہہ دیا؟ اس کی بات پر وہ حیران رہ گئی، یعنی بے قصور ہوتے وہ قصوروار بن گئی۔ ہاں ایکچولی ذرا سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی، بٹ ڈونٹ وری، میں ہینڈل کر لوں گی۔ اس نے فوراً بات سنبھال لی۔ پتہ نہیں کیوں وہ بہت حساس ہو گئی تھی۔ بہت بدل گئی ہے، اس نے کچھ کہا تو نہیں، پر مجھے اندازہ ہو گیا کسی بات کو لے کر وہ بہت اپسیٹ ہے، دکھی ہے۔ لڑکیاں ایسی ہی ہوتی ہیں مسٹر جازب۔ واجد عثمان، اس پنچھی کی ماں نے جسے اپنے آشیانے کو تنکا تنکا جوڑنے میں جتنا وقت لگتا ہے، ویسے ہی اپنے آشیانے سے انسیت بھی اتنی ہی ہوتی ہے۔ مروہ دکھی نہیں ہے، بس ذرا اداس ہے، اپنوں سے دور۔ پہلے بھلا وہ کب رہی ہے؟ شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو ہنی، پر میں کیا کروں، مجھ سے اس کی اداسی برداشت نہیں ہوتی۔ سمجھ نہیں آتا کروں تو کیا کروں۔ عمیر سے لے کر زیب جازی تک سب کو اس کی کتنی فکر تھی، کتنے وہمات تھے، جو اگر انہیں مروہ کی حالات کی ذرا سی بھی بھنک پڑ جاتی تو یقیناً قیامت ہی آ جاتی۔ شاید یہی وجہ تھی جو مروہ کو لب سینے پر مجبور کیے تھی، اور اس نے گھر والوں کو ان سب کی بھنک تک پڑنے نہ دی۔ بہرحال جو بھی تھا، اسے اس بار افسوس ہو رہا تھا۔ سب کچھ جانتے ہوئے بھی وہ مروہ کے لیے کچھ نہ کر سکی تھی۔ کیا ان کا قصور اتنا بڑا تھا کہ انہیں معافی نہیں مل سکتی؟ حالانکہ آپ نے ماموں کو بھی معاف کر دیا تھا۔ ذکریہ کے الفاظ ان کے دماغ پر ہتھوڑا بن کر برسنے لگے۔ ان سب میں تمہارے ماموں کہاں سے آ گئے؟ یہ تو آپ ہی بہتر جانتی ہیں۔ آپ جتنا بھی نظر انداز کرنے کی کوشش کریں، پر سچ یہی ہے، آپ کی لائف برباد کرنے میں جتنا ہاتھ ڈیڈ کا ہے، اتنا ہی قصور ماموں کا بھی ہے۔ آپ یہ بات ہر بار کیوں بس ذکی بس۔ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید کچھ کہنے سے روکا۔ کیا یہ سچ نہیں ہے مام؟ جو گھر آپ کے نام تھا وہ واجد ماموں کے نام آپ نے کر دیا، اور خود اس گھر میں ترستی زندگی گزارتی رہیں۔ حالانکہ بزنس میں بھی آپ برابر کی شریک تھیں۔ انفیکٹ اپنے مفاد اور مطلب کے لیے انہوں نے مروہ تک کو ہم پر مسلط کر دیا۔ کیا یہی نہیں ذکریہ کے الفاظ؟ یہ کم از کم ان کے ذکریہ کے الفاظ نہیں ہو سکتے تھے۔ وہ نا آشنائی سے اسے دیکھے گئیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ تم بھی اس شخص کی زبان بولنے لگو گے۔ ان کا لہجہ شکست مگر آواز پست تھی۔ ذکریہ کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اسے مما سے اس ٹاپک پر اس وقت بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ کیا پیسہ ہی سب کچھ ہوتا ہے؟ کیا پیسوں کی اہمیت تمہارے لیے رشتوں سے بڑھ کر ہے؟ ہاں میں مانتی ہوں واجد نے وہ گھر بیچ دیا، اور یہ سب میری مرضی سے ہوا، نہ کہ زبردستی یا مجبوراً۔ اور رہی بات مروہ کی، تو انہوں نے مروہ کو ہم پر مسلط نہیں کیا، بلکہ میں نے خود اس کا ہاتھ مانگا تھا۔ شاید تم سے میں نے کچھ زیادہ ہی توقعات وابستہ کر لی تھیں،
اور آج تو تم نے میرا رہا سہا بھرم بھی توڑ دیا۔ بالآخر تم بھی اسی شخص کے بیٹے ہو جس کی رگوں میں لالچ لہو کی طرح دوڑتی ہے۔ افشین، وہ تو کبھی قطعی اس رشتے پر آمادہ نہ تھی، بلکہ اس نے مروہ کی شادی زیب سے۔ ان کی بات پر ذکی ٹھٹک کر انہیں دیکھنے لگا تو انہیں اندازہ ہوا کہ وہ کیا بول چکی ہیں۔ ان کے چہرے سے جیسے کسی نے لہو نچوڑ دیا ہو۔ ان کا چہرہ خطرناک حد تک سفید پڑ گیا۔ کم و بیش ذکریہ کی حالت بھی ایسی تھی۔ اسے اپنی سماعت پر اس پر یقین نہ آیا، جیسے اسے لگا مما سے کوئی غلطی ہوئی ہو، پر ان کے چہرے کے تاثرات تو کوئی اور ہی کہانی سنا رہے تھے۔ کیا ہوا موم؟ آپ مجھ سے کچھ چھپا رہی ہیں؟ فطری تجسس اونچ کر آیا۔ روحا بیگم کا چہرہ گویا تاریک پڑ گیا، مگر اب سچ کہنے کے سوا کوئی چارہ جو نہ تھا۔ ہاں ذکی، زیب مروہ کا سگا بھائی نہیں ہے۔ الفاظ کی ادائیگی کرتے انہیں دشواری ہوئی۔ ان کے انکشاف پر ذکریہ تو جیسے ششدر رہ گیا۔ زیب اور مروہ، یہ کیسی حقیقت تھی؟ یہ کیا انکشاف تھا؟ تو کیا مروہ جانتی تھی کہ زیب اس کا سگا بھائی نہیں؟ محض اسے ہی دھوکے میں رکھا گیا۔ بدگمانیاں جڑ پکڑنے لگیں، اس کے اندر جیسے لاوا سا دہکنے لگا، اور روحا بیگم اسے کسی مشکل سے دوچار نہیں کرنا چاہتی تھیں، پر اب وہ اس حقیقت کو کب تک چھپاتی؟ وہ اب اسے مزید اندھیرے میں نہیں رکھنا چاہتی تھیں۔ شاید اسی طرح اس کی بدگمانیوں کا کچھ مداوع ہو جاتا۔ یہ محض ان کا خیال تھا۔ اس بات سے بے خبر انہوں نے اپنے ایک رشتے کو بچانے کے لیے دوسرے رشتے کو داؤ پر لگا دیا تھا۔ آئی ایم سوری مام، میرے سر میں درد ہو رہا ہے، میں ریسٹ کرنا چاہتا ہوں، سپاٹ سے انداز میں کہتے وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا اوپر چلا گیا، جبکہ روحا بیگم اپنی جگہ بت بنی بیٹھی رہ گئیں۔ آج صبح سے اس کی طبیعت بوجھل بوجھل ہی تھی، اوپر سے کام والی ملازمہ آج چھٹی پر تھی۔ اسد تایا اور تائی عمرے کی سعادت حاصل کرنے جا رہی تھیں، تو پھپھو 2 دن قبل سے وہیں تھیں۔ ذکریہ بھی 9 بجے ہی آفس کے لیے نکل گیا تھا۔ تھوڑی دیر بیڈ پر سستانے کے لیے لیٹ کر وہ کچن کی جانب چلی آئی۔ سارا کچن بھرا پڑا تھا، برتن الگ منہ چڑھا رہے تھے۔ اتنے دنوں سے کچن ملازمہ کے رحم و کرم پر تھا، یہ حشر تو ہونا ہی تھا۔ جب سے کام لیتے اسے کمر کس کر میدان میں آنا ہی پڑا۔ صفائی اور ڈسٹنگ کے بعد وہ لنچ کے لیے بریانی دم پر لگانے لگی۔ رائتا بنا کر فریج میں رکھتے ایک دم اس کا سر زور سے چکرایا۔ ساری دنیا جیسے اس کی نظروں کے سامنے گھوم کر رہ گئی۔ اسٹول کا سہارا لینے کے باوجود وہ توازن برقرار نہ رکھ سکی۔ بے سدھ ہوتے وجود کو 2 مضبوط بازوؤں نے سہارا دیا۔ نیم بند ہوئی آنکھوں سے شناسا چہرہ دیکھتے اس کے لب بمشکل ہل سکے۔ زیب آفس سے واپسی پر اس کا رخ مروہ کے گھر کی طرف تھا۔ راستے سے اس نے پھل وغیرہ بھی لیے۔ یہ بھی آئلہ کا ہی مشورہ تھا، ورنہ اسے ایسی باتوں کی خاص پرواہ نہ تھی۔ گھر کا مین ڈور کھلا تھا، پورے گھر پر جیسے سناٹوں کا راج تھا۔ ایک پل کو وہ پچھتایا، اسے اطلاع دے کر آنا چاہیے تھا، پر کچن سے کھٹپٹ کی آواز سے اس کے قدم خود بخود اس جانب اٹھ گئے، پر سامنے کا منظر اس کا ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ غش کھا کر گرتی مروہ کو آگے بڑھ کر تھامتے گرنے سے بچایا۔ بخار سے اس کا جسم تپ رہا تھا۔ بازوؤں کے سہارے اٹھا کر باہر نکلا۔ سامنے سے گھر میں داخل ہوتا ذکریہ ٹھٹک سا گیا۔ ذکریہ، جلدی سے ڈاکٹر کو فون کرو، مروہ از ناٹ اوکے۔ صوفے پر اسے لٹا کر اس کی ہتھیلیوں کو رگڑتے وہ پریشانی سے بولا۔ اس کے تاثرات سے یکسر انجان، اپنی پریشانی میں اس کے بدلتے تاثرات کی جانب اس کا دھیان ہی نہ گیا، جن سے ناگواری عیاں تھی۔ رہنے دو زیب، میں آ گیا ہوں۔ مگر زیب نے جیسے سنا ہی نہ ہو۔ وہ آگے بڑھ کر جگ سے گلاس بھر کر لانے لگا تو ذکریہ کی برداشت کی حد جیسے جواب دے گئی۔ میں نے کہا نا میں آ گیا ہوں، اب تم جا سکتے ہو۔ اس کے ہاتھ سے گلاس لیتے ذکریہ کا بیہیویئر ہر قسم کی بناوٹ سے عاری تھا۔ زیب اس کے رویے پر چونک سا گیا، جیسے اس وقت بھی مروہ کی کنڈیشن سے زیادہ اپنے ایٹیٹیوڈ کی فکر تھی۔ اس وقت وہ الجھ کر کوئی نئی پرابلم نہیں کریٹ کرنا چاہتا تھا۔ سختی سے مٹھی جگڑ کر ایک سرسری نگاہ بے ہوش پڑی مروہ پر ڈالتے وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکل آیا، اور ذکریہ کو تو جیسے اس کے جانے سے کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ تنے عضلات کے ساتھ ایک نظر اس نے بے سدھ وجود پر ڈالتے کوئی نمبر ڈائل کرنے لگا۔ اگلے آدھے گھنٹے میں روحا بیگم اور افشین زمر وہاں موجود تھیں۔ ڈاکٹر اس کا چیک اپ کرنے لگا۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں، موسمی بخار کمزوری ہے اور بی پی لو ہو گیا ہے، میں نے دوا دی ہے، تھوڑی دیر ریسٹ کریں گی تو بخار اترے گا تو ہوش بھی آ جائے گا۔ ذکریہ ڈاکٹر کو دروازے تک پہنچانے گیا۔ پھپھو اس کے سرہانے بیٹھیں، تسبیح پڑھتے اس پر دم کرنے لگیں۔ دوسری جانب افشین بیگم گمسم سی بیٹھی تھیں۔ زمر ٹرے میں چائے لیے چلی آئی۔ یہ لے چائے پھپھو، اور تھوڑی دیر آرام کریں، ڈاکٹر نے کہا نا پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ چائے کا کپ انہیں تھماتے وہ کہنے لگیں۔ اتنے میں ذکریہ اندر داخل ہوا۔ خیریت بیٹا؟
یہ سب اچانک کیسے ہو گیا؟ افشین بیگم اب ذکریہ سے مخاطب تھیں۔ یہ تو مجھے نہیں پتا آنٹی، ہاں زیب کو ضرور پتا ہوگا، انفیکٹ جب میں آیا تو زیب پہلے سے ہی مروہ کے پاس موجود تھا۔ کیا اس نے آپ لوگوں کو نہیں بتایا؟ حیرت ہے ذکریہ کے الفاظ اور اس کا انداز۔ افشین بیگم نے کسی خوف کے تحت چونک کر روحا بیگم کو دیکھا، کسی بھید کے آشکار ہونے کا خوف، ایک ایسا راز جس پر پردہ اٹھ جانے کا مطلب قیامت، ایک ایسی قیامت کا خوف۔ روحا بیگم نظر چرا کر رہ گئیں، جبکہ افشین بیگم کی رہی سہی ہمت جیسے جواب دے گئی۔ کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے آپ کی؟ جب سے مروہ کے گھر سے آئے ہیں کافی ڈسٹرب لگ رہے ہیں۔ ہاتھوں میں نائٹ کریم مساج کرتے کب سے زیب کی خاموشی اسے کھٹک رہی تھی، بالآخر پوچھ بیٹھی۔ کچھ خاص نہیں، مسنون ہنکار بھر کر کہا۔ اس نے زیادہ پوچھنا ضروری نہیں سمجھا۔ عائلہ مزاج میں زمر بھابھی کے برعکس تھی، کافی ریزرو رہنے والی، جبھی تو شادی کو 2 سال گزرنے کے باوجود اپنی اکلوتی نند اور سسرال سے مثالی تعلقات قائم نہ کر سکی۔ سب سے اس کا تعلق لیے دیے ہوتا، گھر کے معاملوں میں اس کی عدم توجہی کی عادت سے وہ واقف تھا، پر اب آج معاملہ اس کی اپنی ذات تک پہنچ گیا، اس لیے خاموش رہنا ناگزیر ہو گیا۔ کیا ہم نے مروہ کی ذکریہ سے شادی کر کے کوئی بہت بڑی غلطی تو نہیں کر لی؟ زیب کی گہری چپ کے پیچھے کی وجہ جان کر وہ سرد سانس کھینچ کر رہ گئی۔ کیا ہو گیا ہے زیب؟ آپ بھی ایسا سوچ سکتے ہیں؟ حیرت ہوئی جان کر یہ بات، جانتے ہوئے کہ یہ سب تقدیر میں لکھا تھا اور قسمت سے لکھے کو کوئی بدل سکا ہے۔ وہ پوچھنے لگی۔ زیب لاجواب سا ہو گیا۔ دیکھیں، مسئلے پرابلمز کس کی لائف میں نہیں ہوتے، اور پھر مروہ کے ساتھ تو ایسا کوئی سین ہی نہیں۔ انفیکٹ وہ بہت لکی ہے، وہ اس کی پھپھو کا گھر ہے، وہ اپنوں میں بیاہی ہے، میری طرح غیروں میں نہیں۔ وہ بات بے بات جتانا نہ بھولتی۔ زیب اور اس کی لو میرج تھی، اور اسی بات کا اسے قلق تھا۔ وہ زمر کی طرح سسرال میں اپنا وہ مقام نہ بنا سکی جس کی وہ حقدار تھی۔ زیب کا دماغ اب بھی وہیں اٹکا ہوا تھا۔ شاید تمہاری بات درست ہو، پر ذکریہ کا رویہ، وہ یہ سب کر کے کیا پروف کرنا چاہتا ہے کہ ہم نے زبردستی مروہ کو جیسے اس پر مسلط کر دیا، یا پھر وہ کہیں اور انوالو تو نہیں؟ اس کے دماغ میں ایک دم دھماکہ سا ہوا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، وہ جیسا بھی ہو، پر وہ کوئی دودھ پیتا بچہ نہیں ہے جس پر اپنی مرضی یا زبردستی مسلط کی جائے۔ اور پھپھو نے یہ پروپوزل اس کی رضامندی کے بعد ہی دیا ہوگا، ورنہ یہ سب کچھ پاسبل نہ تھا۔ ساری عمر وہ بیرون ملک پلا بڑھا ہے، انڈیپینڈنٹ زندگی گزاری ہے، بھلا کہاں وہ ایسی زبردستی کا عادی ہوگا؟ آئی ایم شیور یہ سب صرف تمہارا وہم ہے اور کچھ نہیں۔ جہاں محبتیں ہوتی ہیں وہاں ایسی معمولی باتیں کوئی معنی نہیں رکھتی، کیونکہ یہ بات آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی کہ ذکریہ ہماری مروہ سے کتنی محبت کرتا ہے۔ ایک دن کے لیے بھی یہاں آئے تو اس کے فونز پر فون آتے رہتے ہیں۔ جازی کی منگنی پر بھی آپ نے دیکھا نا وہ کیسے مروہ کے آگے پیچھے تھا۔ مثالی جوڑی ہے دونوں کی۔ اس قسم کے وہم پالنا بند کریں، کیونکہ ایسے وہمات اور اندیشے محض کڑواہٹ کا سبب بنتے ہیں۔ اس وقت تم ٹینشن میں ہو، پر جب تسلی سے سوچو گے تو میری باتیں درست لگیں گی۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے رسان سے کہنے لگی۔ اس کی باتیں لاکھ درست صحیح، مگر ان سب کے باوجود وہ ذکریہ کی باتوں اور رویے کو اگنور نہ کر پایا تھا۔ مروہ کو ہوش آ گیا تھا۔ پھپھو کے بے جان ہوتے وجود میں جیسے جان پڑ گئی۔ مما بھی قدرے ریلیکس سی ہو گئیں۔ مروہ کو پہلے سے قدرے بہتر دیکھ کر خاصی ریلیکس سی ہو گئی۔ عمیر بزنس میٹنگ کے سلسلے میں شہر سے باہر تھا، جبکہ جازی، احد اور سعدی اس سے آ کر مل لیے تھے۔ میں اور زمر بھابھی کھانے کے فوراً بعد چلی گئی۔ پھپھو بھی دوا لے کر 10 بجے ہی سو جاتی تھیں۔ بخار تو جا چکا تھا، بس نقاہت سی تھی۔ پھپھو نے اسے چلنے پھرنے اور کام کرنے سے سختی سے منع کر رکھا تھا۔ وہ بیڈ پر بیٹھی چینل سرچ کرنے لگی، اور کوئی کام جو کرنے کو تھا ہی نہیں۔ ذکریہ سامنے سنگل صوفے پر بیٹھا اسموکنگ کر رہا تھا۔ مروہ کے لیے ذکی جیسے انسان کو سمجھنا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا کہ کب اسے کون سی بات بری لگ جائے۔ اب بھی پھپھو کی سخت تاکید پر وہ بیٹھی رہی، ورنہ ذکریہ کے سامنے اس کی موجودگی میں فارغ بیٹھنا محال تھا۔ ہاتھ میں دبی سگریٹ آدھے سے زیادہ راکھ ہو چکی تھی، پر اس کی پوزیشن میں ذرا برابر فرق نہ آیا۔ وہ گاہے بگاہے چینل پر سرچ، پھر اس پر ایک سرسری نگاہ ڈال لیتی۔ اس کی خاموشی نہ جانے کیوں اسے بے چین کیے دے رہی تھی۔ زیب آیا تھا، کیا کہہ رہا تھا؟ سگریٹ کی راکھ کو بوٹ کی نوک سے مسلتے اس کا انداز بدلا تھا۔ زیب بھائی آئے تھے، مجھے تو کچھ یاد نہیں۔ کیوں، کچھ کہا انہوں نے آپ سے؟ اس نے پوچھا۔ اسے تم سے فرصت ملتی تو کچھ کہتا، استحضائیہ سے انداز میں کہا گیا۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ بھائی ہے وہ میرا، مجھے اس حالت میں دیکھ کر وہ پریشان نہ ہوتا تو کیا کرتا؟ اسے ذکریہ کی خفگی کی وجہ سمجھ میں نہ آئی۔ بھائی، مائی فٹ، ساری دنیا کو بے وقوف بنا سکتے ہو تم لوگ، پر مجھے نہیں۔ تم اپنے سارے داؤ پیچ لگا دو، پر اب میں تمہارے کسی چکر میں پھنسنے والا نہیں۔ کتنا زہر اس آدمی کے اندر بھرا تھا۔ مروہ کو اس پل اپنے کانوں پر اعتبار نہ آیا، مگر اب خاموش رہنا ناممکن تھا،
पागल हो गए हैं क्या? दिमाग तो खराब नहीं, ये किस किस्म की फजूल बातें कर रहे हैं? कौन सा चक्कर चलाया है मैंने? कितनी खराब सोच है आपकी। गुस्से से उसका बुरा हाल था। जिक्रिया के इल्ज़ाम पर वो तड़प सी गई। फजूल, पागल आदमी, खराब सोच, मैं जैसा भी हूँ, पर कम से कम तुम्हारे तरह डबल पर्सन और करेक्टर लेस तो नहीं। जिक्रिया के अल्फाज ने जैसे उसके कानों में पिघला शीशा उड़ेल दिया हो। करेक्टरलेस, जानते क्या है आप मेरे करेक्टर के बारे में, जो इतनी जल्दी राय तक कायम कर ली? मेरा किरदार जैसा भी हो, इसके लिए कम से कम मैं आप जैसे शख्स को सफाई देना हरगिज़ पसंद नहीं करूँगी, क्योंकि अब इसकी ज़रूरत ही नहीं रही। जब हमारे दरमियान इस रिश्ते की ही कोई अहमियत नहीं, तो फिर मैं आपको सफाई देना भी ज़रूरी नहीं समझती। उसने गुस्से से मुंह तक फेर लिया। तरस आता है मुझे आप जैसे इंसान पर, जो नॉर्मल होकर भी एबनॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अफसोस होता है अपने आप पर कि मैं आप जैसे शख्स की बीवी हूँ। घिन आती है मुझे अपने आप से, जो मैंने दिल में आप जैसे इंसान को जगह दी। आप जैसे शख्स से मोहब्बत की। मैं हमेशा ये सोचती रही कि एक ना एक दिन मेरी मोहब्बत आपका दिल ज़रूर जीत लेगी, मेरी कुर्बानी रायगा नहीं जाएगी। एक ना एक दिन इस पत्थर में भी शिकाफ पड़ेगा। पर मैं गलत थी, जो आप जैसे शख्स से इतनी तवक्कुआत वाबस्ता करनी। एक पत्थर से सर फोड़ती रही, जो तमाम एहसासात और जज्बात से आरी है, खोखला। और एक तरह से अच्छा ही हुआ, मैं शायद यही डिज़र्व करती थी। मेरे साथ ऐसा ही होना चाहिए था, और आप भी यही डिज़र्व करते हैं, आपसे नफ़रत की जाए, क्योंकि आप किसी की मोहब्बत और खलूस के लायक भी नहीं। बोलते बोलते जैसे रो पड़ी और तेज़ी से उठकर वॉशरूम में बंद हो गई। जिक्रिया, वो तो जैसे अपनी जगह सुन सा रह गया। ना जाने क्यों उसे अपने कहे पर निदामत सी होने लगी, और अफसोस भी। उसका पहली बार बोलना ज़की को बुरा ना लगा। उसके इजहार ने तो ज़की की वर्ता हैरत में मुब्तला कर दिया, यानी जिसे वो अब तक उसकी मजबूरी और बेबसी समझता रहा, दरअसल वो उसकी खामोश मोहब्बत थी, जो उसके पैरों की जंजीर बने रोके हुए भी दूर ना जाने कब से उस रिश्ते का एंड हो जाता। पहली बार मरवा का बुरा कहना उसे बुरा ना लगा। पहली बार उसके आंसू से उसे तकलीफ पहुंची थी, और इस तकलीफ को वो कोई नाम ना दे पाया। खामोशी से बिना कुछ कहे कार लेकर वो बाहर सड़कों पर फिरता रहा। ना जाने क्यों अब चाहकर भी उसका सामना करने की हिम्मत जुटा ना पाया। पहली बार वो अपनी ही कैफियत को समझने से कासिर था। रात को जो घर से निकला, सुबह ही उसकी वापसी हुई। हस्बे मामूल मरवा मुलाजमा की हमरा लंच की तैयारी में लगी हुई थी। फुप्पो के लाख मना करने के बावजूद जिक्रिया ने रात से कुछ न खाया था, सो इस वक्त पेट में भूख से चूहे दौड़ रहे थे। मम्मा को नाश्ते का कहकर वो अखबार की सुर्खियां देखने लगा। खिलाफे तवक्को नाश्ता लेकर वो खुद चली आई। ट्रे रखकर वो चाय बनाने लगी। गर्मा गर्म पराठे, चीज़, ऑमलेट, इतनी उजलत में भी वो एहतमाम करना ना भूली। जकी कांटे की मदद से छोटे छोटे बाइट लेने लगा। चाय का कप उसके सामने पटक कर गोया अपनी खफगी का इजहार किया गया। हालांकि इस सब में गर्मा गर्म चाय छलक कर पेज को दागदार कर गई। गरम गरम छींटे उसके हाथों पर गिर पड़े। नाराज़गी का इजहार करने का अच्छा तरीका है। इस हरकत पर वो होले से मुस्कुराया। पानी, उसे दोबारा बुलाने का वक्त और बहाना मुनासिब लगा। गिलास लिए वो दोबारा चली आई। ना चाहते हुए भी उसका सारे काम उसे ही करने पड़ते। पानी का गिलास थमाते वो पलटने लगी तो जिक्रिया ने उसकी कलाई थाम ली। वो अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करने लगी, पर नाकाम। उसकी पकड़ मजबूत थी। कदरे फासले पर उनकी जानिब बैठ गया। जहाँ मम्मा बैठी तस्वीर पढ़ने में मशगूल थी, इसलिए मरवा कुछ कह न सकी कि कहीं वो मुतवज्जो ना हो। इससे कबल वो कुछ कहती, जिक्रिया ने उसकी कलाई, जो 2-3 जगह से चाय गिरने के सबब रेड हो रही थी, उस पर अपने लब रख दिए। उसकी हरकत पर वो शर्म से पानी पानी हुई। अपना हाथ छुड़ाकर तेजी से वो अंदर गुम हो गई, जबकि उसके गुरेज पर एक मुस्कुराहट उसके लबों का अहाता कर गई। ज़ेब भाई के बेटे सारिम की पहली सालगिरह थी। उसका जाने का कतई मूड ना था, लेकिन फुप्पो के बेहद इसरार पर उसे हामी भरनी पड़ी। उसे लेने जाजिब आया था। ऑफ वाइट कलर के लिबास में नफासत से कर्ल किए गए बाल मेकअप किए आईने में वो अपना तनकीदी जायज़ा लेने लगी। जाजी जैसे हॉर्न पर हाथ रखकर भूल गया। तेजी से गिफ्ट पैक उठाते फुप्पो से मिलते वो निकली। उसी वक्त जिक्रिया की कार पोर्च में आन रुकी। फुप्पो ने घुटनों के दर्द के सबब जाने से मना कर दिया था। जिक्रिया उनके बराबर सोफे पर बैठा। उसका अंदाज और खामोशी, मम्मा को लगा उसे शायद मरवा का यूं जाना नागवार गुजरा है, इसलिए आगे बढ़कर उसके माथे पर से बाल हटाते नरमी से गोया हुई। क्या हुआ ज़की? मरवा को मैंने परमिशन दी थी, वो मुझसे पूछ कर गई है। और क्या हो गया है तुम्हें? तुम पहले कभी ऐसे ना थे। ये छोटी छोटी बातों पर इतना ओवर रिएक्ट क्यों करने लगे हो? उनकी बात पर वो बेचैनी से इन्हें देखने लगा। मॉम, आप हमेशा दूसरों की परवाह करती हैं, और अफसोस तो इस बात का है कि आप कभी मुझे समझ ही ना सके। उसका अंदाज शिगुफ्ता था। आप आज भी वही कर रही हैं जो बरसों कबल किया था, पर यूं अपनों पर
فوقیت دے کر برسوں پہلے آپ نے ایسا کیا تھا، ماموں کو ڈیڈ پر فوقیت دے کر۔ روحا بیگم نے اس کی بات پر چونک کر دیکھا۔ میں ماں ہوں تمہاری، مجھ سے بہتر اور کون جان سکتا ہے بھلا؟ اور رہی بات تمہارے ڈیڈ کی، تو اس شخص کا انتخاب ہی میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی، جس کی سزا مجھے اب تک مل رہی ہے۔ ذکریہ کے الفاظ سے جیسے ٹھیس پہنچی تھی۔ ضروری تو نہیں مام، جیسا آپ سمجھ رہی ہو سچ وہی ہو۔ آپ کو ماموں کی اصلیت کیوں نظر نہیں آ رہی؟ ان کی بے حسی خود غرضی، ضروری تو نہیں ڈیڈ اکیلے ہی قصوروار ہوں، کیا پتہ ماموں بھی اس سب میں برابر کے شریک ہوں۔ اس کی بات پر روحا بیگم نے تعصب سے اسے دیکھا۔ آخر تم بھی اس شخص کی زبان بولنے لگ گئے؟ میری اتنے سالوں کی محنت کو اس شخص نے ایک ہی بار میں مٹی میں ملا دیا۔ بہت شاطر کھلاڑی نکلا وہ، میری زندگی کی بساط الٹ کر بھی اسے سکون نہ ملا۔ اب میری بچی کھچی زندگی میں بھی زہر گھولنے سے باز نہ آیا۔ چلو، اس کی تو فطرت ہی یہی تھی، پر تم سے مجھے قطعی یہ امید نہ تھی۔ ذکریہ وہ بازی ہار کر بھی جیت گیا اور میرے حصے میں صرف مات ہی آئی۔ وہ افسردگی سے بولی، پلیز مام، آپ تصویر کا دوسرا رخ کیوں نہیں دیکھ رہی؟ آخر ساری عمر ماموں نے آپ کو دیا ہی کیا ہے سوائے دکھ تکلیف کے؟ کیا اب بھی کوئی کسر باقی رہ گئی ہے؟ ذکریہ حد درجہ اپنے ننیحال سے ناخوش لگ رہا تھا۔ یہ تم کس لہجے میں بات کرے ہو؟ ماموں ہے وہ تمہارے؟ روحا بیگم نے سرزنش کرتے کہا۔ ہاں، مگر سوتیلے، رونق سے کہا۔ روحا بیگم تعصب سے اسے دیکھنے لگی۔ اور سگا کون ہے؟ وہ باپ جس نے تمہاری ماں کو بے بس لاچار سمجھ کر آدھی رات کو گھر سے نکال کر دربدر کر دیا، صرف چند ٹکوں کی خاطر، زرپرستی کی لالچ کی خاطر۔ رشتوں کو بے مول کر دینے والے سگوں سے وہ سوتیلے بہتر ہیں جنہوں نے ساری عمر مجھ سے یہ تک چھپائے رکھا کہ آذر نے گلبرگ والا گھر بیچ دیا۔ وہ تمہاری تعلیم کا خرچہ اٹھاتے رہے اور مجھے لگا کہ یہ سب اس بنگلے کے عوض آنے والی رقم تھی، حالانکہ میں غلط تھی۔ وہ تو مجھے عمیر سے باتوں باتوں میں پتہ چلا، ورنہ میں ساری عمر اس کھوکھلے زوم میں مبتلا رہتی۔ ذکی چونک کر انہیں دیکھنے لگا۔ مگر وہ گھر تو ماموں نے بیچا تھا نا؟ وہ بے یقین سا تھا۔ وہ گھر ابا نے میرے نام کر دیا تھا۔ کس کی مجال تھی جو میری مرضی کے خلاف ایسا کرنے کا سوچ بھی سکے؟ تمہاری اسٹڈیز کے لیے مجھے خاصی رقم کی ضرورت تھی۔ زیور بیچنے سے واجد نے منع کر دیا۔ وہ تو بخوشی تمہارے اخراجات برداشت کرنے کو تیار تھے، مگر میں مزید کسی کا احسان نہیں لینا چاہتی تھی، اس سے بے خبر کہ ساری عمر ان کے احسانات کے بوجھ تلے دب کر رہنا ہوگا۔ واجد نے مجھ سے وہ گھر خرید لیا، مگر یہ اصلیت بعد میں کھلی کہ واجد نے یہ گھر صرف اس لیے خریدا تھا کہ وہ یہ گھر حمزہ کو دے سکے۔ حمزہ نے مطالبہ کر دیا تھا تمہیں لینے کا۔ واجد اسد یہ بات بخوبی جانتے تھے۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ پاؤں گی، یہ سب انہوں نے صرف اس لیے کیا، میرے علم میں لائے بغیر ان سوتیلے بھائیوں نے سگوں سے بڑھ کر اپنا حق ادا کر دیا۔ حمزہ اسے تو صرف پیسوں سے غرض تھی، اسے قطعی تم میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ کروڑوں کی پراپرٹی کے لیے صرف اس نے یہ داؤ کھیلا، بھلا اس سے وہ کیسے دستبردار ہوتا؟ کیا اب بھی تمہیں ان کے خلوص پر شک ہے جن کا احسان میں مرتے دم تک نہیں اتار پاؤں گی؟ یہ کیسا سچ تھا، کتنا کربناک سچ تھا۔ وہ تو ساری عمر اپنے باپ کو بے قصور سمجھتا رہا، اس شخص کو جس نے اس کی ماں کو سوائے ذلت اور تکلیف اور اذیت کے کچھ نہ دیا تھا، اور جن ماموں کے خلوص پر وہ شک کرتا رہا، اب وہ ان سے آنکھ ملانے کے بھی قابل نہ رہا تھا۔ آگہی کا عذاب، حقائق سے شناسائی اسے نظر چرانے پر مجبور کر گئے۔ مروہ سے بھی ساری عمر اس کی فیملی کی وجہ سے نفرت کرتا رہا، حالانکہ وہ اس کی شریک حیات تھی۔ اپنے دل میں اس کی محبت کا پودا بننے سے قبل ہی اس نے جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیا۔ اس کی ناپسندگی کب نفرت میں بدلی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ وہ شروع سے انہیں قصوروار سمجھتا رہا، اپنی موم کی اجڑی زندگی کا، مگر اصل قصوروار اپنے باپ سے چاہ کر بھی وہ نفرت نہ کر پایا۔ وہ جب کشمکش میں گھرا تھا، اس کے فیصلے کرنے کی قوت گویائی ختم ہو گئی۔ وہ مما سے ایک لفظ تک نہ کہہ پایا، اب کچھ بھی کہنے کی ضرورت ہی نہ تھی، بس خاموشی سے اٹھ کر کمرے میں بند ہو گیا۔ اس وقت وہ صرف اکیلا رہنا چاہتا تھا۔ کس دروازے پر وہ آن کھڑا ہوا تھا، نہ آگے کوئی راہ تھی نہ پیچھے کوئی راستہ۔ دل نہ مما کی بات کو جھٹلا پایا اور نہ ڈیڈ کو الزام دینے پر آمادہ تھا۔ خود کو وہ کسی آہنی شکنجے میں قید تصور کرنے لگا جس میں ہوا کا کوئی دروازہ نہ تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، سب کچھ جیسے گڈمڈ ہو رہا تھا۔ وہ 6 ماہ سے اس آذر نامی شخص سے ملتا رہا جو اس کا باپ تھا، وہ باپ جس نے اولاد کی پرواہ نہ کرتے ہوئے صرف چند ٹکوں کی خاطر اس کی ماں کو چھوڑ دیا تھا، وہ باپ جس نے اپنے اندر کا زہر پل پل اس کے اندر اتارا تھا
उसे अपनों से मुतनफ़िर करता रहा। अपना जहर उसकी नसों में भरने लगा और वो फिर भी बाज ना आया। उसके माजी के साथ साथ वो उसके हाल को भी निगल लेना चाहता था। सब कुछ जानते हुए भी ज़िक्रिया उनके दिल में नफ़रत पैदा ना कर सका। अलबत्ता मामूओं के लिए अपनी सोच पर उसे काफ़ी शर्मिंदगी थी और अब वो इस सोच को बदल रहा था। मम्मा के लिए, अपने लिए, सबके लिए वो खुद को बदल देना चाहता था। शायद यही आखिरी रास्ता था। सोचते सोचते कब उसकी आंख लगी। आहट की आवाज़ पर उसकी आंख खुली। टैबलेट लेने क्योंकि दर्द काफ़ी हल्का हो गया था, मगर बोझलपन और दर्द की टीसें अभी भी उठ रही थीं। सोफे पर बैठी मरवा सैंडल के स्ट्रैप खोलने, लेयर्स में कटे सिल्की बाल कंधे और शानों पर बिखरे थे, जबकि उसके चेहरे पर थकन थी। जकी की जानिब अब भी उसका ध्यान न था। सैंडल रैक में सजाकर बालों को अच्छी पोनी बांधे, चेहरे पर छपाके मारकर वॉशरूम से निकली, नेवी ब्लू सूट पहने अब वो बिल्कुल ताज़ा दम लग रही थी। उसे वॉशरूम से निकलता देखकर उसने झट से आंखें बंद कर ली। मुबादा कहीं वो देख ही न ले। वो धीरे से चलती उसकी जानिब चली आई। चादर बराबर करके उसके माथे का टेम्परेचर चेक किया, जो काफ़ी हद तक गर्म था। वो परेशान ही हो गई। साइड टेबल पर रखे टैबलेट्स देखकर उसे पहले ही अंदाज़ा हो गया था, अब यकीन भी हो गया। अपनी लाइल्मी पर गुस्सा आने लगा। अगर थोड़ी देर कबल आ जाती तो क़यामत ना आ जाती। वो खुद को दिल ही दिल में डांटने लगी। दुपट्टा नमाज के स्टाइल में बांधे कुछ देर उसके सराहने बैठी। वो उस पर पड़कर दम करती रही। कुछ देर बाद वो अपनी जगह पर आ गई। उसके इस अनोखे अंदाज ने ज़िक्रिया के दिल पर उथल पुथल मचा दी। जिसे वो हर पल टॉर्चर करता रहा, वो उसकी ज़रा सी तकलीफ़ पर कैसे परेशान हो उठी। उसके वजूद का एहसास, नरम हाथों का लम्स, उसका अंदाज अनोखा मगर बहुत प्यारा लगा था। वो खुशगवार हैरत में घिरा सोचे जा रहा था। बिलाशुबा उसकी खामोश मोहब्बत ने उसे चारों शाने चित कर दिया था। एतराफ़ करने में अब आर न था। एक खुशगवार सुबह का आगाज़ लॉन में चाय पीते किया गया। आज वीकेंड था तो खिलाफ मामूल वो घर पर ही था। कैसी है अब तबीयत तुम्हारी? रोहा बेगम थर्मस से चाय निकालकर उसे देते गोया हुई। फाइन मॉम, पहले से बेहतर है। टेक्स्ट करते उसने सर उठाए बगैर सरसरी सा जवाब दिया। चाय ज़बरदस्त बनी है वैसे। मम्मा उसे आता देखकर मोहब्बत से बोली। वो होले से मुस्कुराई। कभी हमारी कॉफ़ी भी अच्छी बनाओ, या सारी तारीफ़ें सिर्फ मम्मा से बटोरनी है? वो उसके अंदाज पर चौंक गई। उसे हैरत ही होने लगी। मेरी मरवा के हाथ में बहुत जायका है, बस तुम ही ज़रा तारीफ़ में कंजूसी बरतते हो। आज मम्मा भी काफ़ी दिनों बाद काफ़ी खुश लग रही थी। ज़िक्रिया अब फ़ोन रखे मुकम्मल तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जो था। उसकी नज़रों से कन्फ्यूज़ होती वो पहलू बदल कर रह गई। इतने में चाचू और उमैर भाई की कार पोर्च में आन रुकी। सबको वाही लॉन में देखकर वो भी वहीं चले आए। सुबह खैर फुप्पो। उमैर आगे बढ़कर इन्हें सलाम करने लगा। एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो। फुप्पो उन्हें देखकर निहाल सी हो गई। वो चेयर घसीट कर फुप्पो के पास ही बैठ गया। खैरियत, इतनी सुबह सुबह कोई ख़ास काम था क्या? मरवा उनके लिए चाय बनाने अंदर चल दी तो फुप्पो ने इस्तफसार किया। जी काम तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों ना चाय पीते डिस्कस किया जाए। मरवा को ट्रे लाते देख कहा। तभी चाचू गला खंकार कर मुतवज्जो हुए। दरअसल ये पेपर्स हैं, इन पर ज़िक्रिया के दस्तखत चाहिए ताकि आगे का प्रोसेस मुकम्मल हो। उनकी बात पर ज़की चौंक सा गया। अलबत्ता मरवा खासी रिलैक्स थी। ये किस चीज़ के कागजात हैं मामू? टेबल पर धरे कागजात की जानिब इशारा करते सवाल किया गया। उस्मान ग्रुप एंड कंपनी में तुम्हारे शेयर्स के पेपर हैं, जो रोहा ने तुम्हारे नाम कर दिए। अब तुम चाहो तो ऑफिस ज्वाइन करके पार्टनरशिप कर सकते हो, चाहो तो शेयर्स अलग कर लो। अब ये सरासर तुम्हारी मर्जी, मगर आज से तुम अपने शेयर्स को खुद संभालोगे। असद उस्मान चाय का सिप लेते उसके चेहरे के उतार चढ़ाव को देखने लगे। यहाँ उलझन का एक जाल सा बिछ गया था। वो लोग चाय के फ़ौरन बाद चले गए। चाय के दौरान भी हल्की फुल्की गुफ्तगू होती रही, मगर ज़की का जहन कागजात वाली बात पर अटका हुआ था। इस तरह था कि कम होने का नाम ना ले रहा था। उसका सिर्फ एक ही हल था। बिलाखिर बहुत सोच समझ कर फैसला किया गया। मम्मा ने भी सारी जिम्मेदारी उस पर सौंप दी थी। मैंने फैसला कर लिया मॉम, मैं अपने हिस्से के शेयर्स मरवा के नाम करता हूँ। अब से इनकी वही मालिक है। मम्मा ने खुशगवार हैरत से देखा। उनका बेटा बदल रहा था, हालात बदल रहे थे, ये सब तो होना ही था। अब वो खासी मुतमईन हो गई थी। ज़िक्रिया की ये तब्दीली उनके लिए खुश आइन थी। तेज़ हवाएं, गरज चमक का सिलसिला क्या चल पड़ा। सारी रात सावन बरसा। सुबह हर चीज़ निखरी निखरी ही थी। आज ज़मर की हमरा उसे मार्केट जाना था कुछ ज़रूरी ख़रीदारी के लिए। मौसम की मुनासिबत से उसने वाइट कुर्ते पर ब्लैक शॉल ओढ़ी। पर्स लिए वो सीधी फुप्पो की जानिब चली आई। मैं ज़रा मार्केट जा रही हूँ ज़मर के साथ, आपको कुछ चाहिए तो नहीं? वापसी पर शायद देर हो जाए, सोचा आपको बताती चलूँ। वो सोफ़े पर उनके मुकाबिल आ बैठी।
जो तस्बीह पढ़ने में मसरूफ़ थीं। कुछ खास नहीं, बस तुम वक्त पर आ जाना, मौसम का कुछ भरोसा नहीं। वो इन्हें ताकीद करना ना भूली। मार्केट से निकलते इन्हें देर हो गई। हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी थी। अचानक जमर को बुटीक पर ज़रूरी काम पड़ गया। उसे बुटीक ड्रॉप करके वो टैक्सी लेकर घर के लिए रवाना हुई। मौसम के तेवर बिगड़े से लग रहे थे। उसे फूफू की ताकीद याद आई तो उनकी फिक्रमंद अंदाज को सोचकर उसके लब मुस्कुरा दिए। मरवा ड्राइविंग जानती थी, पर एक मामूली से एक्सीडेंट के बाद पापा ने उसे ड्राइव करने से सख्ती से मना कर दिया। कॉलेज तक भी वो जाजी या ड्राइवर की हमरा जाती थी। आज तो ड्राइवर भी छुट्टी पर था। टैक्सी घर के सामने रुकी। पेमेंट करके पर्स संभालती, स्ट्रैप बंद करती, तेज़ी से वो अंदर चली आई। इस दौरान वो खासी भीग चुकी थी। कमरे से बोलने की आवाज़ें आ रही थी। यकीनन ज़िक्रिया भी ऑफिस से गालबन पहले ही आ गया था। पर्स टेबल पर रखे फुफ्फो के रूम की सिम चली आई। इरादा था इनको अपने आने से मुतल्लिक मुतल्ला कर दे। जब से उसकी शादी हुई थी उसका यही मामूल था। कहीं आने जाने के लिए वो फुफ्फो से ही परमिशन लेती थी। ज़िक्रिया से तो खैर बात करना ही फजूल था। उसके नज़दीक उसका होना ना होना एक बराबर था। ना जाने क्यों उसका इसार मोहब्बत कुर्बानी तक इस पत्थर के दिल में जगह बनाने में नाकाम ठहरी। मायूसी से सोचते वो दरवाज़ा नॉक करने ही लगी थी कि अपना नाम सुनकर लाशऊरी तौर पर उसके हाथ पीछे हट गए। वो ये क्या कर रही थी उसे पता ही ना चला। ना चाहते हुए भी अपनी आदत के खिलाफ वो छुपकर उनकी बातें सुनने से खुद को रोक ना पाई। मरवा मेरी बेटी है, मेरी बहू है, यही सच है। इसके अलावा मैं कुछ नहीं जानती, इसलिए प्लीज़ तुम भी मुझे दर्स मत दिया करो। रोहा बेगम मोहताज सी होकर संभल संभल कर बोली। नहीं मॉम, ये सच नहीं है, बल्कि और भी बहुत कुछ है जो आप जानती हैं। मुझे सच जानना है, प्लीज़ टेल मी मॉम। कौन है वो? ऐसा कौन सा राज है जो बरसों से मदफून है? बहुत उलझन है, सब सुलझाना चाहता हूँ। मैंने उस दिन आपकी और आंटी की बातें सुन ली थी। ऐसा कौन सा राज है जो आप बरसों से आज तक छुपाए हुए हैं? मॉम प्लीज़, आपको मेरे सर की कसम। इनका हाथ लेकर अपने सर पर रखते ज़िक्रिया ने गोया इन्हें एक नए इम्तिहान में डाल दिया था। वो दिसंबर की एक रात थी जब अफशीन ने 2 जुड़वां बच्चों को जन्म दिया, जिनमें से एक डेड थी। हाँ, जकी जाजी के साथ पैदा होने वाली बच्ची मौका पर ही दम तोड़ गई थी। वाजिद का मारे गम के बुरा हाल था। उनकी बरसों की तमन्ना ख्वाहिश पूरी हुई थी, मगर वो भी कैसे? अपनी मुर्दा बेटी को हाथ में लिए वो कितनी देर रोते रहे। उस रात भी टूटकर बारिश बरसती थी। शायद अपने साथ सब कुछ बहा ले जाने आई थी। उस दिन उस प्राइवेट क्लिनिक में सिर्फ एक मौत वाक़ई नहीं हुई थी, बल्कि सुबूही नामी उस औरत ने भी दम तोड़ दिया, जो इस क्लिनिक में बतौर हेल्पर काम करती रही थी। हॉस्पिटल वाले उसके शौहर या फैमिली के मुतालिक कुछ नहीं जानते थे। सुबूही क्लिनिक के पास ही छोटे से घर में किराए पर रहती थी। उसका शौहर उसे छोड़कर जा चुका था, तभी हालात से मजबूर वो यहीं काम करती रही। 3 दिन वो हॉस्पिटल में पड़ी रही और एक लागर कमज़ोर सी बच्ची को जन्म देकर मौके पर ही दम तोड़ गई, जिसका अब आगे पीछे कोई ना था। बहुत सोच समझकर इस नन्ही फरिश्ते जैसी लड़की को यतीम खाने सुपुर्द करने का फैसला किया गया, क्योंकि अब उसका कोई वारिस ना था। कोई उसकी जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार ना था। ना जाने ये उड़ती खबर कैसे वाजिद के कानों तक भी पहुंच गई। शायद किस्मत को भी यही मंजूर था। वाजिद ने डॉक्टर हमना से बात करके इस लड़की की जिम्मेदारी कबूल कर ली। वो नीली आंखों वाली मासूम सी लड़की, हालात की सतम ज़रीफ़ी उसके दुनिया में आने से कबल ही उसका सब कुछ छिन गया। वाजिद ने लड़की की जिम्मेदारी कबूल करते वक्त एक बात डॉक्टर से और अमले के जहन नशीन करा दी कि अब वो उनकी ही बेटी है। वो किस्मत के लिखे को तो बदल नहीं सकते थे, पर वो उस लड़की की हक तलफी नहीं करना चाहते थे। इसलिए उस बच्ची को अडॉप्ट करने के बजाय अपना नाम दिया और ये बात अपने ख़ानदान वालों तक से छुपाई रखी कि मरवा उनकी बेटी नहीं है, उनका खून नहीं है। घर में ये बात सिर्फ वाजिद, असद, अफशीन और मैं जानते थे। उमैर और ज़ेब के कानों में भी सुनी सुनाई बात पड़ गई, मगर उनके नज़दीक ये अहम न था कि मरवा कौन है, बल्कि उन्होंने हमेशा मरवा को सगों से बढ़कर चाहा। डॉक्टर हमना ने भी उस औरत के केस में ये लिख दिया कि हालात ज़िचकी में ही बच्ची दम तोड़ गए। इस तरह दुनिया वालों की नज़र में भी अब वही सच है जो हमने बताया। उस काली रात के पर्दे ने सारे सच छुपा दिए। अब हकीकत यही है कि मरवा वाजिद की बेटी है और हमारा खून। मरवा को लगा किसी ने उसके सारे जिस्म का खून निचोड़ दिया हो। वो अपनी जगह पत्थर का बुत बनी खड़ी रही। ये कैसा सच था, कितना भयानक सच! क्या सच में इतना भयानक होता है? उसे तो कभी एहसास तक न होने दिया कि वो पराई है। और वो कितनी बेवकूफ़ थी, वो जिन्हें तमाम उम्र अपना समझती रही।
ان سے ان کا کوئی تعلق ہی نہ تھا، کوئی رشتہ ہی نہ تھا، اور اس کا اپنا کون تھا؟ کوئی نہیں۔ اس دنیا کی بھیڑ میں تنہا ہو کر رہ گئی تھی۔ آنکھیں پتھرانے لگیں، اس کا وجود کانپنے لگا۔ وہ باہر نکلی، اسے نہ راستوں کا پتہ تھا نہ منزل کی خبر، بس وہ چلنے لگی، اپنے سائے تک سے چھپ جانا چاہتی تھی، خود سے منسلک لوگوں سے جن سے اب اس کا کوئی تعلق نہ تھا۔ وہ راستے منزل کا تعین کیے بغیر چلنے لگی، تھکنے لگی، مگر رکنے کا اب سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ وہ بہت دور چلے جانا چاہتی تھی، ان کھوکھلے مطلبی رشتوں سے کوئی تعلق استوار نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ سب کچھ جانتے بوجھتے اسے دھوکے میں رکھا گیا۔ کیوں؟ پھپھو، پاپا، مما، عمیر بھائی، زیب بھائی، سب کچھ جانتے بوجھتے اسے اندھیرے میں رکھا گیا۔ کیوں؟ سڑک کے کنارے بیٹھ کر وہ اپنی بے بسی پر رونے لگی۔ اپنی قسمت پر بارش اب بھی برس رہی تھی، مگر طوفان صرف اس کے اندر برپا تھا۔ سچ جان لینے کے بعد اس کی حالت بھی کم و بیش مروہ جیسی تھی۔ وہ معصوم لڑکی جسے وہ ہر پل اذیت دیتا رہا، ٹارچر کرتا رہا، اس کی نفرت بھی صرف ان لوگوں کی وجہ سے سہنا پڑی جن سے اس کا کوئی واسطہ ہی نہ تھا۔ ڈیڈ کی موم کے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا موازنہ کیا تو ڈوب مر جانے کو قریب ہوتا، اور مروہ جیسے وہ ناحق سزا دیتا رہا۔ وہ چپ چاپ سہتی رہی، مگر کیوں؟ کیا وہ اس کی معافی کے لائق تھا؟ کیا اب بھی وہ اس کی محبت کے لائق تھا؟ اس کے اندر سناٹے گھیرا کرنے لگے۔ واجد جیسے انسان کی عظمت کو سوچ کر اپنے آپ سے ہی نفرت محسوس ہونے لگی۔ جو ایک فرشتہ صرف انسان سے نفرت کرتا رہا، مروہ کے متعلق سوچ کر اس کے دل کی حالت عجیب ہونے لگی۔ وہ اپنی ہی کیفیت کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ مروہ آئی تھی، مگر کب؟ باہر نکلتے مروہ کے پرس پر نگاہ پڑتے ہی روحا بیگم بڑبڑائیں۔ ذکریہ بھی تیزی سے باہر نکل آیا۔ ایک لمحے دونوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ اگلے لمحے ہی دونوں کی سمجھ میں پوری کہانی آ گئی۔ ذکریہ نے فوراً زمر کا نمبر ڈائل کیا۔ کیا مروہ ابھی تک نہیں آئی؟ پر وہ تو کب سے ٹیکسی لے کر نکلی تھی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ زمر کو بھی نئی پریشانی لاحق ہو گئی۔ ہاں، ایکچولی آگئی ہوگی، یقیناً ٹیرس پر ہوگی۔ میں دراصل ابھی گھر پہنچا تھا، اس لیے مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ وہ گھر پر ہوگی، اس لیے فوراً پریشانی میں تمہیں ڈسٹرب کر دیا۔ اٹس اوکے، انفیکٹ مجھے اچھا لگا آپ کو اس کی اتنی فکر۔ زمر کی جیسے جان میں جان آ گئی تھی، مگر فون بند کر کے بھی ذکی کا اضطراب کم نہ ہوا۔ پریشانی میں سر تھامے بیٹھ گیا۔ اب کیا ہوگا؟ مروہ نے سب کچھ سن لیا۔ اب میں افشین کو کیا جواب دوں گی کہ ایک راز تک نہیں رکھ پائی، اور واجد وہ بھی مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا، اور مروہ اس بچی کا میں کیسے سامنا کروں گی؟ روحا بیگم کو لاتعداد خدشے لاحق ہونے لگے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا مام، ٹرسٹ می، میں اسے واپس لاؤں گا، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، آئی پرومس۔ ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اسے اپنی تسلی کھوکھلی لگنے لگی۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا، انہوں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ گھر کئی مرتبہ چھان ڈالا، مگر نتیجہ صفر۔ ان کے دل نے شدت سے دعا کی تھی کہ کاش مروہ نے ان کی باتیں نہ سنی ہوں، کاش سب کچھ پہلے جیسا ٹھیک ہو جائے۔ گاڑی انجان سڑکوں پر دوڑتی رہی، ان راستوں پر جہاں سے وہ کبھی گزرا تک نہ تھا۔ کار سڑک پر دوڑاتے اسے اپنی تمام محنت رائیگاں محسوس ہونے لگی۔ بارش کے سبب سڑکوں پر رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ اکا دکا لوگ ہی چہل قدمی کرتے نظر آتے، کہیں سڑکیں سنسان پڑی تھیں۔ تھک ہار کر اس نے اسٹیئرنگ پر مکہ دے مارا۔ ڈیم اٹ! مغرب کی اذانیں ہونے لگیں۔ اس کی تمام توانائی جیسے جواب دے گئی۔ اس وقت وہ خود کو دنیا کا بے بس ترین انسان تصور کرنے لگا۔ مروہ کے متعلق اس کے گھر والوں کو بھی کچھ پتہ نہ تھا کہ وہ کہاں جا سکتی تھی۔ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں جیسے ختم ہو کر رہ گئیں تو جامع مسجد کے سامنے روکتے وہ اندر بڑھ گیا۔ نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے تو اس کا دل کیا دھاڑے مار مار کر روئے۔ اتنا بے بس تو وہ کبھی نہ ہوا تھا، اتنی تکلیف آج سے پہلے تو کبھی نہ ہوئی تھی، مگر کیوں؟ مروہ کی تکلیف، اس کا درد، ان سب کا قصوروار وہی تھا، اور اب وہ چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ نماز کی ادائیگی کے بعد وہ مسجد سے نکلا۔ بارش کی رفتار پہلے سے کافی کم تھی۔ کار کی سمت بڑھنے کے بجائے وہ سڑک پر پیدل چلنے لگا۔ اس کے روئیں روئیں سے مایوسی چھلک رہی تھی۔ شکستہ قدموں کے ساتھ وہ انجانے راستوں پر چلنے لگا۔ ایک بار، بس ایک بار اس کے ملنے کی دعا دل نے شدت سے کی تھی، اور دعائیں یوں بھی قبول ہوتی ہیں اسے اندازہ نہ تھا۔ سڑک کے پرلے کنارے گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی وہ بلا شبہ مروہ ہی تھی۔ اپنی دھندلائی آنکھوں کو رگڑ کر باقاعدہ یقین کرنا چاہا، اور تیزی سے روڈ کراس کر کے اس کے سر پر پہنچا۔ ہچکیوں کے سبب اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ بارش میں نہ جانے کتنی دیر سے بھیگتی رہی تھی۔ اپنے ارد گرد سے بیگانہ اس کا دل ندامت کی گہرائیوں میں ڈوبنے لگا۔ اس کے فضول ضد کے سبب اس پر سارا راز افشاں ہوا تھا۔ وہ اس کے برابر بیٹھ گیا۔ تبھی اس نے روتا چہرہ اوپر کیا۔ ذکریہ کو سامنے پا کر وہ جیسے اپنا ضبط کھو بیٹھی، اور اس کے کندھے سے لگ کر زاروں کی طرح رونے لگی۔
میں ہی کیوں زکی؟ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ کسی اور کے ساتھ کیوں نہیں؟ تمہارے ساتھ کیوں نہیں؟ اس کی شرٹ کے گریبان کو مٹھی میں جکڑتے وہ روتے ہوئے بولی، کون ہے اب میرا؟ سب ختم ہو گیا، میں اکیلی رہ گئی، کوئی نہیں ہے میرا، کچھ نہیں بچا، سب ختم ہو گیا، سب ختم کر دیا، میں خالی ہاتھ رہ گئی۔ جن کو اپنا سمجھتی رہی وہ تو میرے کچھ بھی نہیں، کوئی رشتہ نہیں میرا ان سے، جنہوں نے ساری عمر مجھ سے چھپائے رکھا۔ وہ سسک رہی تھی، آنسو شرٹ کو بھگونے لگے۔ زکی اس کی پشت کو سہلانے لگا۔ نفرت کرتی ہوں میں تم سب سے، کوئی نہیں ہے میرا، میں لاوارث ہوں، اس لیے اب مجھ پر کوئی احسان کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ جھٹکے سے اسے پرے کرتے دھاڑی۔ ذکریہ کے لیے سچویشن ناقابل یقین تھی۔ مروہ، جسے تم ہمدردی اور احسان کا نام دے رہی ہو، دراصل وہ ہماری محبت ہے، سمجھی؟ کسی نے کوئی احسان نہیں کیا تم پر، سب کو تمہاری پرواہ ہے، سب تم سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں، ہم سب تمہارے ہی تو ہیں، تم اکیلی تھوڑی نہ ہو۔ وہ نرمی سے اس کے بال سنوارتے کہنے لگا، بس بہت ہو گیا ڈرامہ، اب میں تمہاری باتوں میں نہیں آنے والی۔ اگر آج مجھے سچ پتہ نہ چلتا تو شاید ساری عمر میں اپنوں اور پرایوں کا فرق نہ سمجھ پاتی۔ ہاں ٹھیک ہے، وقت انسان کو بہت کچھ سکھا دیتا ہے۔ میری زندگی کا بھی سب سے بھیانک باب میری آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ میں ساری عمر تمہاری نفرت سہتی رہی، صرف اس لیے کہ ایک دن تم بھی بدل جاؤ گے، پر میں غلط تھی۔ تم کیونکہ میری پرواہ کرو گے، تم بھی آخر اسی عورت کی اولاد ہو جس سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں۔ تم سب جھوٹے دھوکے باز اور خود غرض ہو، مطلبی ہو۔ شٹ اپ! تم اتنی سیلفش کیسے ہو سکتی ہو؟ اس کی بدگمانی بڑھتے دیکھ ذکریہ کو طیش آ گیا، جبکہ وہ ہونک سی اس کا منہ تکنے لگی۔ ہاں، خود غرضی دکھائی ماموں نے، ایک معصوم سی بے سہارا لڑکی کو بیٹی کا مقام دے کر اس سے بے تحاشا محبت دی، معاشرے میں مقام دیا۔ بولو کیا سزا دو گی انہیں ان کی خود غرضی کی؟ قدرت نے ان سے ان کی بیٹی چھین لی تو یہ ان کا قصور تو نہ تھا، انہوں نے تمہیں سگی بیٹی سے بڑھ کر چاہا۔ افشین، آنٹی عمیر، زیب سب تم سے بے تحاشا پیار کرتے ہیں، بے غرض بے لوث محبت۔ رشتے صرف خون کے نہیں احساس کے بھی ہوتے ہیں، یہی احساس انسانیت کے ہر شے سے بڑھ کر ہے، اور اگر احساس خون کے رشتوں میں بھی نہ ہو تو ہر رشتہ بے معنی ہو جاتا ہے۔ ان کی بے لوث محبت کو اپنی بے اعتباری کی نظر کر کے بے مول نہ کرو، کیونکہ ہر رشتہ اعتبار سے بنتا اور جڑتا ہے، اعتبار نہ ہو تو ہر رشتہ بے معنی ہو جاتا ہے۔ وہ چونکی، کتنا کرب تھا، کتنی شگفتگی تھی اس کے چہرے پر، مگر انہوں نے سچ کیوں چھپایا؟ سوال کو اپنی زبان تک آنے سے نہ روک پائی۔ ایک بار اپنی بیٹی کھونے کے بعد دوسری مرتبہ شاید وہ اپنی بیٹی نہیں کھونا چاہتے تھے، وہ شاید جانتے تھے کہ سچ جان کر تم ایسا ہی ریئیکٹ کرتی۔ بولو کیا پھر انہیں تمہارے انداز سے تکلیف نہ ہوتی؟ انہوں نے ہر ملاوٹ سے ماورا تمہیں اپنایا۔ اگر یہ ان کی خود غرضی تھی تو ان کی یہی سزا ہے کہ ایک بیٹی تو تقدیر نے ان سے چھین لی، اب تم دوسری مرتبہ بھی چھین لو۔ اگر تمہیں اب بھی ہم سب کی محبتوں پر شک ہے تو جاؤ، کہیں بھی چلی جاؤ، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر، مگر سوچو کیا رہ پاؤ گی سب کے بغیر؟ پاپا کے بغیر، ان کی محبتوں کے بنا، مما، عمیر، سب کے بغیر، میرے بغیر؟ اس کی بات پر اس نے چونک کر دیکھا۔ وہ آنکھوں میں محبتوں کا جہاں سمیٹے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ نظریں پھیر کر رہ گئی۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگیں، بھیگے کپڑوں سمیت اسے ٹھنڈ سی لگنے لگی۔ مما بالکل ٹھیک کہتی تھیں، وہ واقعی بہت جذباتی ہو جاتی ہے، وہ بھلا کیسے ان سب کے بنا رہ پاتی؟ اس نہج پر تو اس نے سوچا ہی نہ تھا۔ ماما، پاپا، پھپھو، جن کی محبتوں کی وہ مقروض تھی، ان کے بغیر کیسے رہ پاتی؟ ان کے بغیر تو وہ بالکل ادھوری تھی۔ بھلے ان سب سے اس کا کوئی خون کا رشتہ نہ تھا، مگر محبت تو تھی، اور جہاں محبتیں ہوں رشتے اپنے آپ بن جاتے ہیں۔ اور ذکریہ اس کے چہرے کو دیکھتے وہ سوچنے لگی، کیا وہ ذکریہ کے بنا رہ پاتی؟ اس انداز سے سوچ کر اس کا دل ایک دم زور سے دھڑکا۔ مانا کہ بہت ہینڈسم ہوں مگر بیگم، پر یہ پبلک پلیس ہے، گھر جا کر اچھی طرح نظر اتار لینا۔ وہ اس کی جانب نہیں دیکھ رہا تھا، پر اس کی نظروں کی چوری اس سے مخفی نہ رہ سکی۔ اس نے فوراً نظروں کا رخ بدل لیا۔ مجھے تو اچھا خاصا لیکچر سنا چکے، اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ نظریں سڑک پر گرتے چمکتے ننھی بوندوں پر مرکوز کیے پوچھا گیا۔ تمہارے برعکس مروہ، میں ساری عمر اپنوں میں ہوتے ہوئے محبتوں کو ترسا ہوں۔ پاپا نے تو پلٹ کر میری خبر بھی نہ لی کہ ان کا بیٹا بھی ہے، ان کے نزدیک میری کوئی ویلیو ہی نہ تھی، ساری عمر دیار غیر کی خاک چھانتا رہا۔ اپنائیت، محبت جیسے لفظوں سے کبھی پالا ہی نہ پڑا، جیسے انسان کی صورت میں پتھر بن کر رہ گیا تھا میں، اور اس پتھر میں تمہاری محبت نے جان ڈال دی۔ تمہاری محبت، وفا، تمہارا صبر مجھے بے دام غلام بنا گیا۔ تمہارے ساتھ کی ہوئی زیادتیوں کی سوچوں تو خود سے نفرت کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں۔ میں نے تمہارا بہت امتحان لیا، تمہارے صبر برداشت کا، اور تم چپ چاپ میری زیادتیاں اور نفرت سہتی گئیں۔ مجھے لگا تم جا کر ایک نہ ایک دن سب اپنے گھر والوں سے کہہ دو گی، اور پھر اس دن اس رشتے کا اینڈ ہو جائے گا، مگر تمہاری محبت نے مجھے سرتا پا بدل دیا، مجھے اپنا اسیر بنا لیا۔ اس لیے آج اظہار کرنے میں کوئی آر نہیں۔ مروہ، آئی ریئلی وانٹ یو،
मोहब्बत का इजहार करना नहीं आता। हाँ, फ़कत इतना ज़रूर कहूँगा कि तुम मेरी ज़िंदगी है। क्या तुम पिछली बातों को भुला नहीं सकती? क्या तुम ज़िंदगी के हर कदम पर मेरा साथ दोगी? उसकी बात अभी नामुकम्मल थी कि ज़की का फ़ोन बजने लगा। स्क्रीन पर मम्मा कॉलिंग के अल्फाज जगमगाने लगे। जी मॉम, मरवा मेरे साथ ही है, कहकर उसने फ़ोन मरवा की सिमत बढ़ाया, जो उसने झटके से थाम लिया। हाँ फूफो, ठीक हूँ। दूसरी जानिब से बेचैनी से कुछ पूछा गया। हाँ, एक्चुअली मैं अपना पर्स और फ़ोन घर पर ही भूल गई थी और फिर रास्ते में मेरी एक फ्रेंड मिल गई तो इस तरफ आ गई। सॉरी, लेट हो गया, आइंदा ऐसा नहीं होगा। रोहा बेगम ये जान करके मरवा ने उनकी बातें नहीं सुनी। उनके दिल को एकदम सुकून सा मिल गया। फ़ौरन सज्जा शुक्र बजा लाने लगी। तुमने मम्मा से झूठ क्यों बोला? जिक्रिया उसके झूठ पर अभी भी हैरान सा था। जब तक शीशा शफाफ हो हर चीज़ भली दिखती है और जब इस पर दाग लग जाए हर चीज़ बदनुमा सी दिखने लगती है। मैं नहीं चाहती हमारा रिश्ता बदनुमा लगे, उसे हर दाग बुराई से अब मुझे बचाए रखना है। अब रिश्तों को लेकर चलने की मेरी बारी है। इन्हें सच बताकर मैं उनका मान भरम नहीं तोड़ना चाहती। मरवा से इस कदर जहानत की उसे कतई तवक्को ना थी। वो किसी का कॉल है, रिश्तों को स्पेस दो, मोहब्बतों के लिए जगह अपने आप बन जाएगी। उसने इस अंदाज में उसकी बात उसे लौटा दी। मेरे साथ रहकर थोड़ी बहुत अक्लमंद तुम भी हो गई हो। वैसे तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। जिंदगी के सफ़र में तुम मेरी हमसफ़र बनोगी? अपनी मोहब्बत का कशकोल थामे तुम्हारे सामने खड़ा हूँ। तुम्हारे साथ ज़्यादतियाँ की, उसके बदले तुम्हें अख्तियार है। चाहो तो इसे कबूल कर लो, चाहो तो धुतकार दो। पर हाँ, एक बात याद रखना, दिल बहुत मुश्किल से किसी पर एतबार करने के काबिल हुआ है। कहीं तुम्हारे इनकार से दोबारा कभी जुड़ ना सके। अपना हाथ आगे करके कहता गया, जिस पर उसने नरमी से अपना हाथ रख दिया। अब मज़ीद किसी इकरार की ज़रूरत ही बाकी ना रही। तो दोनों होले होले से चलते वापसी के सफ़र पर गामजन थे। वापसी का सफ़र कठिन ज़रूर था, मगर जहाँ मोहब्बतें हों वहाँ कुछ भी नामुमकिन नहीं होता।